मारियाना, मेरे साथ चलो। वो गंभीर लहजे में उससे मुखातिब हुआ। मारियाना के लिए ये सूरत हाल गैर मुतवक्का थी। उसके नीले नैन कटोरों में हैरानगी हलकोरे ले रही थी। वो शशोपंज में मुब्तला थी। वो शख्स उसे अजीबो गरीब लग रहा था। अरसल उसके रूबरू खड़ा उसके जवाब का मुंतजिर था। उसकी बड़ी बड़ी स्याह गहरी आंखों में वहशत लर्ज रही थी। उसके अंदाजो इतवार में इज़्तरारी कैफियत नुमाया थी। मारियाना उसके इज़्तराब को भांप चुकी थी और कशमकश में मुब्तला थी कि इस अजीबो गरीब अजनबी के साथ जाए या ना जाए। वो भले उसके सामने एक मेहरबान की सूरत आया था, मगर वो उसकी नीयत इरादों से अनजान थी। इतना भरोसा नहीं कर सकती थी कि उसके कहने पर मुंह उठाकर उसके साथ हो ले। उससे कबल कि वो फैसला कर पाती और उसे जवाब देती, अरसल ने पेशकदमी की। मेरे साथ चलो। वो उसके नाजुक हाथों को सख्ती से अपने हाथों में बींचता तेज तेज कदमों से अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ने लगा। रुको, सुनो, तुम जो कोई भी हो, मेरा हाथ छोड़ो। बेशक उसने उसे इन खलंडरे लड़कों से बचाया था, मगर था तो वो भी बिल्कुल अजनबी, और उसका इस तरह का गैर मुहज़्ज़बाना बर्ताव मारियाना को बिल्कुल भी नहीं भाया था। वो उसके मजबूत हाथों से अपना हाथ छुड़ाती गुस्से से बोल रही थी, मगर गिरफ्त मजबूत थी। उसका हाथ अरसल के हाथों से छूट ना सका। मारियाना हजार कोशिशों और गुस्से के बावजूद अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ा ना सकी, यहाँ तक कि वो उसकी गाड़ी तक पहुंच गई। जल्दी बैठो। अरसल गाड़ी के फ्रंट सीट का दरवाजा खोले ताहुक्म भरे लहजे में गरजा। मारियाना सुलग कर रह गई। एक एहसान के बदले मुसलसल हावी होने वाले लोग उसे सख्त बुरे लगते थे। उसने एक मर्तबा फिर झटके से हाथ छुड़ाने की कोशिश की। इस बार कोशिश कामयाब हो गई। हाथ छूट गया था। देखो मिस्टर, तुमने बेशक मुझे इन ओबाश लड़कों से बचाया, इसके लिए मैं तुम्हारी बेहद ममनून हूँ, मगर इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि तुम मुझे मुफ्त का माल समझ बैठो। वो तैश के आलम में भड़क उठी। अगर इज्जत प्यारी है तो अंदर गाड़ी में बैठ जाओ। वो अगर भड़की थी तो वो भी दांत पीस कर गराया था। मारियाना दंग सी रह गई। दश्त तन्हाई में ए जाने जहां लर्जा हैं, तेरी आवाज के साए, तेरे होंठों के शराब। इकबाल बानो की तरह वो भी तन्हाई के दश्त में महव गश्त थी। कुछ दिन कबल ही वो कुछ अहम मकासद के सिलसिले में इस्लामाबाद आए थे, और इस वक्त भी एक अहम मुलाकात के बाद वापसी के लिए महव सफर थे। उनकी गाड़ी सुनसान सड़क पर फराटे भरती दौड़ती चली जा रही थी। दश्ते तन्हाई में दूरी के खसो खाक तले खुल रहे हैं तेरे पहलू के समन और गुलाब। गुज़श्ता कई दिनों से वो एक अजाब में मुब्तला रहे। उनका जहन बेतहाशा उलझनों का शिकार रहा, और इन जहनी उलझनों ने उन्हें अब रफ्ता रफ्ता सबीहा से भी दूर कर डाला था। एक अजीब दोराहे पर जा खड़ा हुआ था उनका रिश्ता, और कसूर खुद उनका ही था। उनकी खुद साख्ता तारी की गई दूरी, सर्द और खिंचे खिंचे रवैये ने सबीहा को भी दुख पहुंचाया था। वो उनसे नाराज थी, और गुज़श्ता एक हफ्ते से उनसे दूर रहकर सबीहा की यादों ने आज उन्हें बुरी तरह सताया था। इस कदर प्यार से ए जाने जहां रखा है, दिल के रुखसार पे इस वक्त तेरी याद ने हाथ। यूं गुमा होता है अगरचे अभी सुबह फराक, ढल गया हिजर का दिन, आ भी गई वसल की रात। इस पल भी सबीहा की यादों ने उन्हें शिद्दत से सताया। वो उनसे मोहब्बत करते थे, और इस मोहब्बत का इकरार करने में उन्हें जरा भी आर ना था। सबीहा ने इन 7 सालों के अरसे में उन्हें इतनी मोहब्बत, इज्जत, एहतराम और एतबार दिया था कि वो कभी सबीहा के अलावा किसी के मुतल्लक सोच भी नहीं सकते थे। मगर ये जालिम औलाद की महरूमी, इस औलाद की महरूमी ने उन्हें लाशऊरी तौर पर सबीहा से दूर करना शुरू कर दिया था। ना चाहते हुए भी वो दूसरी शादी के हवाले से सोचने पर मजबूर हो गए थे, और ये सब कुछ इस महमूद बेग की वजह से हुआ था। वही था अपनी जहरीली सोच उनके अंदर उंडेलने वाला। इस महमूद बेग को तो वो किसी कीमत पर ना छोड़ेंगे, किसी कीमत पर नहीं।
منتشر سوچیں ان کی ذہنی روح کو بھی الجھائے دے رہی تھی۔ دوسری شادی کا فیصلہ کر چکنے کے بعد بھی وہ مطمئن نہ تھے۔ صبیحہ ان کے حواسوں پر بری طرح سوار تھی۔ اسلام آباد سے گھر پہنچتے ہی وہ تمام مصروفیات تہہ پشت ڈال کر صبیحہ سے بات کریں گے، انہیں اعتماد میں لیں گے، انہیں سمجھائیں گے کہ دوسری شادی ہمارے لیے کتنی ضروری ہے۔ دوسری بیوی صرف ایک ضرورت ہوگی، جبکہ صبیحہ تو محبت ہے ان کی، وہ قائل کر لیں گے، وہ صبیحہ کو ضرور قائل کر لیں گے۔ انہی سوچوں میں سرگرداں دی فاسٹ ٹریک پر گاڑی تیزی سے ڈرائیو کر رہے تھے کہ اچانک سامنے سڑک پر ایک نسوانی وجود کو بھاگ کر عین سامنے آ کر بل کھا کر گرتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے فوراً سے بیشتر بریک لگایا۔ گاڑی ٹھیک اس نسوانی وجود کنیز پر جا رکی تھی۔ جلدی بیٹھو، وہ ماریانا کے مزید نزدیک آ کر پھر سے گرایا۔ شش و پنج میں مبتلا خوف زدہ ماریانا اس کے جارحانہ تیور سے گھبرا کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اس کے بیٹھتے ہی اس نے دھڑام سے دروازہ بند کیا اور کچھ ثانیے تک سامنے کھڑا شیشے کے اس پار سے اسے گھورتا رہا، جیسے اس کے باہر نہ نکلنے کا یقین کر رہا ہو۔ ماریانا نے اس پل اس کے چہرے پر رقم تحریر کو پڑھنا چاہا، اس کی آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی اور وہ بری طرح چونک گئی تھی۔ اگلے ہی پل وہ خاموشی سے ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا۔ گاڑی پونچا بیچ کے مخالف سمت چل رہی تھی۔ ماریانا نے درزیدہ نگاہوں سے ارسل کی جانب دیکھا۔ وہ سپاٹ چہرہ لیے نگاہیں راستے پر جمائے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ کون تھا یہ شخص؟ کہاں سے آیا تھا؟ وہ نہیں جانتی تھی، مگر مسلسل یہ شخص اس پر حاکمیت جتا رہا تھا۔ آج تک کسی نے اس کا ہاتھ پکڑنے کی جرت نہ کی تھی اور یہ شخص بلا وجہ اس پر مسلط ہو رہا تھا۔ طیش کی ایک شدید لہر اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی۔ دیکھو، تم جو کوئی بھی ہو، تمہارے ارادے جو بھی ہیں، ان سے باز رہو، ورنہ میں گارڈ یا سول پولیس کو بلا لوں گی۔ وہ انگلی اٹھا کر اسے دھمکا رہی تھی، ساتھ ہی کھڑکی سے باہر نگاہ دوڑاتی گارڈ یا سول کو تلاش کر رہی تھی۔ مگر مجال ہے جو اس وقت ماریانا کو کوئی ایک بھی گارڈ یا سول راستے میں دکھا ہو۔ اپنے گھر کا راستہ سمجھاؤ۔ اس پر ماریانا کی دھمکی کا چندہ اثر نہ ہوا۔ وہی سپاٹ چہرہ، پتھرائی نگاہیں، سرد لہجہ، عجیب اجنبی تھا، زبردستی مہربان بننے کی کوشش میں مبتلا۔ وہ حیرانی کی کیفیت میں اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی طرف سے مسلسل خاموشی پا کر اس نے فرنٹ سکرین سے نظریں ہٹا کر ماریانا کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مرینا سٹ پٹا گئی۔ کچھ دیر قبل گارڈ یا سول کی دھمکی دینے والی ماریانا اب اس اجنبی کو اپنے رہائشی علاقے کے متعلق بتا رہی تھی۔ میں اس دیس میں نیا ہوں، مجھے راستوں کا علم نہیں، آپ کو راستہ سمجھانا پڑے گا۔ اس بار اس کا لہجہ نرم ہوا۔ ماریانا کو کچھ تقویت ہوئی۔ اجنبی اتنا برا نہ تھا کہ گارڈ یا سول کو بلانے کی ضرورت پڑتی۔ وہ اسے راستہ سمجھانے لگی۔ اسی اثنا میں اس کا موبائل بج اٹھا۔ وہ آج صبح سے شہر بھر کی خاک چھانتی شام میں پونچا بیچ پہنچی تھی۔ کتنی یادیں اس کی ان لہروں کے ساتھ وابستہ تھی۔ وہ گھنٹوں ان لہروں کو نرم ریت پر بیٹھی تکتی رہی، پرانی یادوں کو تازہ کرتی رہی، یہاں تک کہ دن کے اجالوں کے سمٹ گئے اور رات کے اندھیروں نے سان سبسٹیان کو اپنی آغوش میں بھر لیا۔ ان پھیلتے اندھیروں نے جب اسے ماضی سے حال میں لا پٹخا، تب اسے ہوش آیا۔ کونچا سے واپسی پر ہی ان اوباش لڑکوں نے اسے آ گھیرا تھا اور اس سے چھیڑ خانی شروع کر دی تھی، اور اس کے بعد سے اب تک اسے اس چونکا دینے والی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ کال گرینی کی تھی۔ وہ اس کے اب تک گھر نہ لوٹنے پر پریشان تھی۔ اس نے گرینی کو جلد لوٹنے کا عندیہ دے کر کال منقطع کر دی۔ اس کی ساری توجہ اس وقت اس اجنبی اور راستے پر تھی۔ اسی بوکھلاہٹ میں موبائل پرس میں رکھتے ہوئے اس کا پرس گاڑی میں گر پڑا۔ وہ بے اختیار جھک کر سیٹ سے نیچے ہاتھ ڈال کر پرس ڈھونڈنے لگی۔ اچانک گاڑی میں روشنی کا جھماکہ ہوا۔ ماریانا نے چونک کر سر اٹھا کر ارسل کی جانب دیکھا۔ اس کے سپاٹ تاثرات کی جگہ ایک دھیمی سی مسکان اس کے لبوں پر سجی تھی، اور وہ اتنی دل فریب تھی کہ چاہتے ہوئے بھی ماریانا اس کے
चेहरे से नजरें ना हटा सकी। पर्स मिला? एक सरसरी निगाह उस पर डालकर उसने इस्तफसार किया, यूं जैसे उसकी हालत से मजा ले रहा हो। अलबत्ता दिलफरेब सी मुस्कान उसके चेहरे से गायब हो चुकी थी। नहीं, मारियाना झिंक गई। निगाह नीचे की तो एक कोने में पड़ा हुआ पर्स उसे नजर आ गया। उसने झट से उठा लिया, मोबाइल पर्स में डाला और सीधी होकर बैठ गई। अरसल ने गाड़ी में जलने वाली बत्ती बुझा दी। उसे कुछ देर लगी घर पहुंचने में। अरसल ने उसे घर पहुंचा दिया था। ग्रासिया सिनोर, उसने शुक्रिया अदा किया, मगर चेहरे पर मुस्कुराहट का दूर दूर तक शाइबा ना था। बड़ा ही रस्मी सा शुक्रिया था। जवाब में भी बड़ी रस्मी सी मुस्कान उछाली गई और अगले ही लम्हे वो स्याह गाड़ी फराटे भरती निगाहों से ओझल हो गई थी। वो कुछ देर तक ओझल होती गाड़ी को देखती रही, फिर कंधे उचकाती पलटकर डोर बेल बजाने लगी। ग्रैनी ने फौरन ही दरवाजा खोल दिया। मारियाना, कहाँ गायब थी सुबह से? कुछ बताती भी नहीं हो ग्रैनी को, बहुत परेशान करती हो तुम। ग्रैनी सख्त खफा थी, इसलिए छूटते ही उसे डपटने लगी। ग्रैनी, वो दरवाजा बंद करके उनसे लिपट गई। वो जब खफा होती तो वो उनसे यूं ही लिपट कर कभी उनके रुखसार, कभी माथे तो कभी हाथों को चूम कर मना लेती थी। और इस वालहाना अंदाज़े मोहब्बत पर भला ग्रैनी कब तक खफा रह सकती थी? अभी भी उसके इस इजहार मोहब्बत पर बिला आखिर उन्हें अपनी खौफगी दूर करना पड़ी थी। मैं खाना लगा रही हूँ। मारियाना, जल्दी से मुंह हाथ धोकर आओ। ग्रैनी ने किचन में जाते हुए सदा लगाई। किचन से आती इश्तहा अंगेज खुशबुओं ने पूरे घर को महकाया हुआ था। उसे एकदम ही एहसास हुआ कि मारे भूख से उसके पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। बस अभी आई का नारा बुलंद करते हुए वो सीढ़ियां चढ़ती अपने कमरे में आई। वापस आई तो मेज लजीज पकवानों से सजी हुई थी। बिरयानी, सलाद, रायता, चटनियाँ। वो हैरानी से ये लवाजमात देखने लगी। आज दस्तरख्वान मामूल से हटकर सजा हुआ था। वो और ग्रैनी रोजमर्रा में इस तर्ज के देसी खानों के आदी नहीं थे। खैरियत ग्रैनी? टिपिकल पाकिस्तानी पकवान, उसने सवालिया निगाहें ग्रैनी के चेहरे पर गाड़ते हुए पूछा। इतना तो वो जान गई थी कि आज का दिन कुछ खास है, मगर क्या? उससे वो अनजान थी। तब ही सामने कुर्सी पर बैठी मुस्कुराती हुई ग्रैनी से उसने इस्तफसार किया। आज मेरी और तुम्हारे दादा की मैरिज एनिवर्सरी है। तुम्हारे दादा हर एनिवर्सरी पर मुझसे इस तरह का एहतमाम करवाया करते थे। बहुत पसंद थे उन्हें पाकिस्तानी खाने। ग्रैनी ने मुस्कुराकर जवाब दिया। उनके पुरवकार चेहरे पर यादों के दीप दमक रहे थे। उसने ग्रैनी को बगौर देखा और मुस्कुरा दी। उसने अपने होशो हवास में दादा को नहीं देखा था। उसकी पैदाइश के पहले साल ही वो एक हादसे में जान बहक हो गए थे, मगर ग्रैनी हर साल उन्हें यूं ही याद किया करती थी और आज के दिन खास एहतमाम करती। इससे अपनी और दादा की कई यादें, कई बातें शेयर किया करती। वो बेशक बूढ़ी हो गई थी, मगर दादा से उनकी मोहब्बत आज भी जवान थी और वो अपनी मोहब्बत का इजहार अक्सर उसके साथ किया करती थी। ग्रैनी अभी भी अपनी नौ उम्री की अज़दवाजी जिंदगी के किस्से उसे सुना रही थी और वो बिरयानी के नवालों के साथ साथ उनकी यादों को भी इंजॉय कर रही थी। मारियाना, ये यादें मेरे लिए एक कीमती खजाने की तरह हैं और तुम मेरे लिए एक नेमत की तरह हो, एक बेहतरीन साथी जिसे मैं अपने ये कीमती खजाने दिखा सकती हूँ, सुना सकती हूँ। शुक्रिया मेरी प्यारी बेटी। वो खाने के इख्तिताम के बाद उसके माथे को चूम कर शुक्रिया अदा कर रही थी। ये शुक्रिया उसने मुस्कुरा कर कबूल किया, मगर जहन उलझ गया। यादों के कीमती खजाने तो उसकी मम्मा के पास भी होंगे, मगर शायद उन खजानों को देखने वाला कोई साथी ना होगा। इस पल उसे अपनी मम्मा बड़ी शिद्दत से याद आई थी। बाप से दूरी तो किस्मत ने लिखी थी, मगर माँ से दूरी इस जालिम समाज ने। वो खामोश नजरों से ग्रैनी को मेज से बर्तन उठाता देख रही थी। वो बज़ाहिर वहां मौजूद होकर भी वहां मौजूद ना थी। ख्यालों के घोड़े पर सवार होकर वो अपनी मम्मा को खोजने निकल गई थी। तुमने बताया नहीं मारियाना, इतनी देर क्यों की? किचन से आती ग्रैनी की बुलंद आवाज से एक बार फिर माजी से हाल में ले आई। ये सफर भी कितना दिलचस्प होता है।
ماضی سے حال، حال سے ماضی۔ انسان کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی وقت بیٹھے بیٹھے اس سفر پر جا نکلتا ہے، اور واپسی بھی کتنی غیر متوقع اور اچانک ہوتی ہے۔ وہ بھی ایک گہری سانس لے کر حال میں واپس لوٹ آئی۔ گرینی دیر سے آنے کی وجہ جاننا چاہ رہی تھی۔ سارے دن کا احوال سناتے ہوئے جب اس اجنبی سے چونکا دینے والی ملاقات یاد آئی تو وہ چونک اٹھی۔ گرینی اس سے اس کا نام پوچھ رہی تھی۔ نام اس نے بتایا تو تھا، لیکن میں بھول گئی، اس نے افسوس سے کہا۔ ماریانا، کتنی بھلکڑ ہوتی جا رہی ہو تم، جس نے تمہیں ان لفنگوں سے بچایا، بحفاظت گھر پہنچایا، اپنے اس محسن کا نام تک بھول گئی تم۔ گرینی نے ہنستے ہوئے اسے چھیڑا۔ اچھی طرح سے واقف تھی کہ ماریانا کو ہر ضروری بات بھولنے کی عادت ہے۔ محسن؟ ہاں، محسن ہی تو ہے وہ، اسے بحفاظت گھر چھوڑ کر گیا تھا۔ وہ اب اسے مہربان یا محسن تو کہہ سکتی ہیں۔ ہاں، ذرا سا خڑوس تھا، مگر وہ اجنبی اس پر مہربان بھی تو تھا۔ اس کی ذہنی روح بھٹکتی چلی گئی۔ نگاہوں کے سامنے اس اجنبی کا سپاٹ چہرہ گھوم گیا، اور پھر وہ دل فریب مسکان۔ یوں تو ہم اس دنیا میں آئے دن نت نئی ملاقاتوں سے دوچار ہوتے رہتے ہیں، مگر زندگی بھر کی ملاقاتوں میں شاید چند ایک ملاقات ہی ایسی ہوتی ہے جو چونکا کے رکھ دیتی ہے، یا شاید ہر ایک کے نصیب میں یہ چونکا دینے والی ملاقات چند ایک بار بھی نہ ہوتی ہو، مگر ماریانا کے نصیب میں یہ چونکا دینے والی ملاقات تھی، ہمیشہ کے لیے یاد رہ جانے والی ملاقات۔ یاور بخت گاڑی سے اتر کر ارد گرد نگاہیں دوڑاتے ہوئے جائزہ لینے لگے۔ وہ دو روڈ سڑک تھی، جس کے دونوں اطراف جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھی۔ 14ویں شب تھی، چاندنی بکھری ہوئی تھی، سڑکوں کے کنارے کوئی باڑ نصب نہ تھی۔ وہ دائیں طرف کی جھاڑیوں کا بغور جائزہ لیتے رہے۔ اچانک انہیں جھاڑیوں میں ہلچل محسوس ہوئی، اور پھر بھاگتے ہوئے قدموں کی تیز چاپ سنائی دی۔ اس سے قبل کہ وہ اس چاپ کی جانب بڑھتے، اوندے پڑے ہوئے نسوانی وجود کے کراہنے کی آواز فضا میں ابھری۔ وہ چونک کر پلٹے۔ وہ ہوش میں تھی۔ تیز تیز چلتی سانسوں کا زیرو بم اس کی زندگی کا پتہ دے رہا تھا۔ وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھے۔ اس کے بال ادھ کھلے تھے اور اس کی پشت پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کی سسکتی ہوئی مدھم آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی، مگر اس میں سکت نہ تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کی ٹوٹی پھوٹی بات سمجھنے کے لیے ذرا سا جھکے۔ بچا لو، خدارا مجھے بچا لو، وہ سسک رہی تھی۔ اس کی فریاد سن کر انہوں نے ایک بار پھر گرد و نواح میں نظر دوڑائی۔ چار سو خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ پھر سے سسک اٹھی۔ یاور بخت شش و پنج میں پڑ گئے کہ کیا کریں، کیا نہ کریں۔ انسانیت کے ناطے اس مجبور و بے بس سہارا عورت کی مدد کرنا ان کا اخلاقی فریضہ تھا۔ انہوں نے دونوں کاندھوں سے پکڑ کر اسے سیدھا کیا، اور پھر بت بن کر رہ گئے۔ 14ویں کی رات تھی، چاند اپنے جوبن پر تھا، اور انہیں یوں گمان ہو رہا تھا کہ ان کے بازوؤں میں ہلکورے لیتے وجود نے جیسے چاندنی سے اشنان کر رکھا ہو۔ وہ حسین تھی، بے انتہا حسین۔ اس کی سیاہ ناگن جیسی بل کھاتی زلفیں، اس کے چہرے سراہی دار گردن اور شانوں پر بکھری ہوئی تھی۔ کئی ثانیے تک وہ قدرت کی اس حسین صنائی کو یک ٹک دیکھتے رہے۔ نسوانی وجود نے ایک جھرجھری لی تو وہ گھبرا گئے۔ وہ ماں جبین جو کوئی بھی تھی، بے ہوش ہو چکی تھی۔ اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی تھی۔ یاور بخت کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ انہوں نے کپ کپاتے ہاتھوں سے اس کے چہرے سے بالوں کی لٹ ہٹائی۔ اس کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں موتیوں کی صورت جگمگا رہی تھی۔ اس کی گھنیری پلکیں، گلابی ہونٹ اور ہونٹوں کے نیچے کالا تل قاتل تھا۔ اس لڑکی کے وجود کا ایک ایک انگ قاتل۔ انہیں اعتراف کرتے ہی بنی۔ وہ زیادہ دیر تک یہاں رک نہیں سکتے تھے۔ ان کے لیے بہرحال یہ مناسب نہیں تھا۔ وہ فیصلہ کر چکے تھے کہ انہیں کیا کرنا تھا۔ اس بے بس وجود کو اس سنسان راستے پر تن تنہا چھوڑ کر جانے کا ظلم تو وہ ہرگز نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے اپنی باہوں میں بھرا اور گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ڈال دیا، ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور تیزی سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ اس اچانک پیدا ہونے والی صورتحال نے یاور بخت کو بوکھلا کر رکھ دیا تھا۔ ایئر کنڈیشنڈ کی خنک ہواؤں کی موجودگی میں بھی وہ پسینے سے شرابور تھے۔ وہ سیدھا گیسٹ ہاؤس پہنچے۔
اسلام آباد میں وہ یہی مقیم تھے۔ گیسٹ ہاؤس ان کے بے حد قریبی دوست کا تھا۔ انہوں نے فوراً سے پیشتر اپنے دوست کو کال کر کے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ دیکھو یاور، اس جھنجٹ میں نہ پڑو، جتنا جلد ہو سکے اس لڑکی کو فارغ کرو۔ عزیز نے چھوٹتے ہی انہیں مشورہ دیا۔ وہ تو میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ سب ٹھیک نہیں، مگر اس کی حالت ٹھیک نہیں عزیز، وہ بے بسی سے بولے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں اپنے جاننے والے ایک ڈاکٹر کو بھیجتا ہوں، اس سے چیک اپ کرواؤ اور ہوش میں آتے ہی اس لڑکی سے جان چھڑواؤ، عزیز نے ان کو مشکل حال کرتے ہوئے کہا۔ کچھ دیر بعد ہی ڈاکٹر وہاں پہنچ گیا تھا۔ لڑکی کا معائنہ کرنے کے بعد وہ ان سے مخاطب ہوا۔ مسٹر یاور، فکر کی کوئی بات نہیں ہے، محترمہ کمزوری اور نکاہت کا شکار ہیں، مزید یہ کہ بلڈ پریشر بھی کافی لو ہے، میں نے ڈرپ لگا دی ہے، کچھ دیر بعد ہوش میں آ جائیں گی۔ ڈاکٹر ان کا کاندھا تھپتھپاتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ یاور بخت نے ایک نگاہ اس سوئی ہوئی لڑکی پر ڈالی اور کمرے سے نکل گئے۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ صورتحال کا باریک بینی سے جائزہ لینے لگے۔ پچھلے دنوں محمود بیگ کی آمد نے انہیں بری طرح چونکا دیا تھا۔ محمود بیگ کے تعلقات کی کڑی کہاں جا ملتی تھی وہ یہ بخوبی جانتے تھے۔ کچھ اسی طرح کے معاملات و مقاصد کی غرض سے وہ اسلام آباد تھے، جہاں کافی اہم معاملات زیر بحث رہے، جن میں سے ایک معاملہ ان کی ایک بڑی سیاسی جماعت میں شمولیت بھی تھا۔ اگلے سال ہونے والے الیکشن میں وہ امیدوار کی حیثیت سے کھڑے ہونے والے تھے۔ اس صورتحال میں ان کی نیک نامی کو ذرا بھی ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے تھی، خاص طور پر ان مخالفین کو جو کسی شکاری کتے کی طرح گھسٹ لگائے بیٹھے تھے۔ ہوش میں آتے ہی انہیں اس لڑکی سے جان چھڑانی ہوگی، فیصلہ وہ کر چکے تھے، اور اس افراتفری میں وہ آج بھی صبیحہ کو کال کرنا اور ان سے بات کرنا بھول چکے تھے۔ ارسل شاور لے کر ابھی باتھ روم سے نکلا تھا، موبائل کے میسج بپ نے فوراً ہی اسے اپنی جانب متوجہ کر لیا۔ وہ ایک ایک کرتا تمام میسیجز پڑھنے لگا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے عین سامنے کھڑا تھا، اس کا سراپا آئینے میں جھلک رہا تھا۔ وہ گردن جھکائے موبائل پر پیغامات پڑھنے میں مگن تھا۔ وہ اب جس ہستی کے پیغام کو کھولنے لگا تھا، ان کا نام پڑھتے ہی اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ پیارے بیٹے، زندگی کا نیا سال نئے دیس میں مبارک ہو۔ میری دعا ہے جس خواہش کے حصول کے لیے تم دیس بدیس بھٹکتے ہو، وہ خواہش، وہ سکون، وہ خوشی تمہیں اس سال مل جائے۔ سالگرہ مبارک۔ تمہارے لیے دعا گو، تمہارا بابا جانی۔ اس کے بعد اگلا پیغام اس کے بھائی کا تھا۔ ان دونوں نے اسے کال بھی کی، مگر رابطہ نہ ہو سکا تھا۔ وہ بابا جانی کو کال ملانے لگا۔ کافی دیر تک وہ بابا جانی اور بھائی سے باتیں کرتا رہا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ بھی پھیلی ہوئی تھی، اور وہ کبھی کبھی ہنس بھی دیتا۔ اچھا، شبنم خود کیسی ہے؟ بابا جانی نے شبنم کی طرف سے بھی وش کیا تھا۔ تب ہی اس نے اس کے متعلق پوچھا، اور پھر اس کی بات شبنم سے ہونے لگی۔ آج اس نے ایک طویل عرصے بعد اپنی فیملی سے اتنی طویل گفتگو کی تھی۔ آج اس کی سالگرہ تھی، اور وہ سب اسے صبح سے وش کرنا چاہ رہے تھے۔ اسے اچھا لگا تھا۔ بات ہو جانے کے بعد وہ آئینے میں خود کو بغور دیکھنے لگا۔ ماتھے پر بکھرے ہوئے نم بال، ہونٹوں پر مسکان، چہرے پر اطمینان۔ اس نے اپنا یہ روپ کافی دنوں بعد دیکھا تھا۔ بابا جانی کہہ رہے تھے کہ ان کی دعا ہے، جو اس کی خواہش ہے، اس کی خوشی ہے، وہ اسے اس سال مل جائے۔ کیا ہے اس کی خوشی، اس کی خواہش، وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ اب تو وہ یہ بھی بھول چکا تھا کہ خوش کیسے ہوا جاتا ہے۔ وہ ہنس لیتا تھا، مسکرا لیتا تھا، مگر خوش پتہ نہیں کیسے ہوا جاتا تھا۔ وہ تو بھول چکا تھا۔ بہت دیر تک وہ خود کو آئینے میں دیکھتا رہا۔ آج اس کی سالگرہ ہے، اور ہر سال کی طرح وہ یہ سالگرہ بھی تنہائی کی نظر کر دے گا۔ وہ اپنے حالات زندگی پر خود ہی مسکرا اٹھا، پلٹ کر کمرے سے منسلک گیلری میں جا کھڑا ہوا۔ ٹھنڈی ہوا نے ہمیشہ کی طرح اس سے لپٹ کر استقبال کیا۔ وہ کچھ دیر تک آنکھیں بند کیے خاموشی سے ہوا کو اپنے اندر سموتا رہا، پھر دھیرے سے آنکھیں کھولی۔ سامنے مگر دور اونچا بیچ، سانتا کلارا کا جزیرہ نقطوں کی صورت دکھائی دے رہا تھا۔
کونچا بیچ جہاں آج اس نے اپنا قیمتی وقت گزارا تھا، کونچا بیچ سے اسے وہ نیلی آنکھیں یاد آ گئی، مسکراتی ہوئی، حیران، پریشان، گھبرائی ہوئی نیلی آنکھیں۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی اور گہری ہوتی چلی گئی۔ اور اگر میں اسے باحفاظت گھر نہ پہنچاتا تو؟ اچانک اس کے ذہن میں خیال کوندا، مسکراہٹ سمٹتی چلی گئی۔ ڈر، خوف، اندیشے اس کے چہرے پر رقص کرنے لگے۔ مگر وہ کتنی پاگل تھی، میں اس کی حفاظت کر رہا تھا اور وہ مجھ سے گھبرا رہی تھی، خوف زدہ ہو رہی تھی۔ کیا اسے میں کوئی بدماش نظر آ رہا تھا؟ پاگل لڑکی تھی بالکل۔ وہ بے اختیار ہنس دیا۔ پل پل بدلتے خیالات، پل پل بدلتے تاثرات۔ ایک زمانے بعد آج اس نے کسی کو سوچا تھا اور سوچ کر مسکرایا تھا۔ اس تبدیلی سے وہ خود بھی انجان تھا۔ کتنے دنوں بعد آج ان کی اس سے بات ہوئی تھی۔ نہ جانے وہ کب ماضی کے گرداب سے باہر نکلے گا۔ ہمیشہ کی طرح آج پھر انہوں نے خود سے سوال کیا اور جواب میں ہنوز خاموشی، سناٹا وہ جو ایک زمانے سے ان کے اندر کنڈلی مارے بیٹھا تھا، انہیں اندر ہی اندر ڈستا تھا۔ وہ خود اس اذیت میں مبتلا تھے تو وہ کیسے ہولناک رات کا خوف اپنے اندر سے نکال سکتا تھا؟ وہ تو اس رات کی ہولناکیوں کا سب سے بڑا گواہ تھا۔ اسے جانتے تھے، وہ ان کے دل کا ٹکڑا تھا، وہ بے حد عزیز تھا انہیں وہ۔ مگر ہزار کوششوں کے باوجود وہ اس کے وجود سے اس درد، تکلیف، خوف کو نکال نہیں سکتے تھے۔ جو شخص خود اس اذیت میں مبتلا ہو، وہ بھلا کیسے کسی دوسرے کے درد کی دوا کر سکتا تھا؟ وہ خود بے بسی کی انتہا پر تھے۔ وہ رات اور اس کا خوف آج بھی ان کی زندگی پر مسلط تھا۔ ذہن کے پردے پڑھنا چاہتے ہوئے بھی اس رات کی چھاپ تہ در تہ کھلنے لگی۔ ان کی آنکھوں کے کناروں پر آنسو ٹھہر گئے۔ وہ سیاہ آسمان کو تک رہے تھے جہاں چاند روشن تھا، ستارے ٹمٹما رہے تھے۔ خلا کی وسعتوں میں کہیں دور، بہت دور، وہ اپنی اپنی جگہوں پر موجود اپنی موجودگی کا احساس، اس احساس سے آری دنیا کے لوگوں کو دلا رہے تھے، جیسے کہہ رہے ہوں، دیکھو ہم ہیں تم سے بے حد دور، تمہاری پہنچ سے کہیں دور، مگر ہم ہیں، ہم تھے، ہم رہیں گے۔ تم تھے، تم ہو، تم گزر جاؤ گے۔ تم نے جن زمانوں کے قصے سنے ہیں، ہم نے وہ زمانے دیکھ رکھے ہیں۔ ہم نے وہ سیاہ رات دیکھی ہے جو آج بھی تمہیں ڈراتی ہے۔ وہ رات بہت ظالم تھی، ہم نے ظلم ہوتے دیکھا تھا، ہم نے بے بسی کی انتہا دیکھی تھی، ہم نے معصوم صدائیں بھی سنی تھی، ہم نے انسان کو وحشی بنتے دیکھا تھا، ہم نے دیکھا تھا۔ وہ رات بہت ظالم تھی۔ وہ انہیں اس رات سے ڈرا رہے تھے، آج سے نہیں، ہمیشہ سے۔ وہ جب بھی تاروں سے اپنے دل کی بات کرتے، وہ انہیں اس بھیانک رات کی یاد دلا دیا کرتے اور وہ سن نہ پاتے۔ آج بھی وہ سن نہ پائے تھے۔ اپنی اینک اتار کر آنکھوں کے نرم گوشے صاف کرتے ہوئے وہ گیلری سے واپس اپنی دنیا میں آ گئے جہاں حماد اور شبنم شطرنج کی بازی جمائے بیٹھے تھے۔ بات ہو گئی بھیا جانی سے؟ بابا جانی، حماد نے ایک شریر سی نگاہ ان پر ڈالتے ہوئے پوچھا۔ اس کی توجہ اس وقت شبنم پر مرکوز تھی جو بہت سوچ سمجھ کر بازی چل رہی تھی۔ انہوں نے فقط مسکرا کر سر ہلانے پر اکتفا کیا اور دیوار پر نصب سکرین کی جانب متوجہ ہو گئے جہاں فٹ بال کے کھیل کا میدان اور اس کے اطراف ہجوم دکھایا جا رہا تھا۔ کھیل بس شروع ہونے کو تھا۔ بابا جانی، میں نے محسوس کیا ہے بھیا جانی میں ایک بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ وہ زیادہ دیر تک کسی ملک میں ٹک کر نہیں رہ سکتے۔ ان کے پیروں میں چکر پڑ چکے ہیں، دیس دیس، نگری نگری گھومتے مسافر کا روپ دھار چکے ہیں۔ وہ گھر اور گھر والوں سے علیحدہ رہنے کے عادی ہو چکے ہیں، حماد اپنی دھن میں کہہ رہا تھا۔ ان کی توجہ میچ سے ہٹ گئی۔ انہوں نے حماد کی بات بغور سنی اور اس کے چہرے کو گہری نگاہوں سے دیکھا جہاں ابھی بھی لاابالی پن موجود تھا، مگر اس کے باوجود اس نے اپنے بڑے بھائی میں رونما ہوتی تبدیلی کو محسوس کر لیا تھا۔
वो मुस्कुरा उठे। अच्छी बात है ना बरखुदार, नगरी नगरी घूमने वाले को मुसाफिर कहते हैं और मुसाफिर जल्द या बदेर अपने ठिकानों को लौट आते हैं। वो भी एक दिन लौट आएगा। हमेशा की तरह उन्होंने असल में नुमाया होने वाली इस तब्दीली का मुस्बत पहलू निकाला। बाबा जानी, आप तो बड़ी से बड़ी बात में भी मुस्बत पहलू निकाल लेते हैं। अब ये कोई अच्छी बात तो नहीं हुई, अपने देश और अपनों को छोड़कर नगरी नगरी अनजान लोगों में भटकते रहना। शबनम भी इस बहस में शामिल हुई और उसने अभी अभी हमाद का मोहरा गिराया था और अब बड़े इत्मीनान से कोहनी मेज पर जमाए दोनों हाथों में अपना चेहरा टकाए उन्हें देखते हुए बोली तो वो हंस दिए। माफ कीजिएगा मोहतरमा, और ये भी कोई अच्छी बात नहीं कि गलत चाल चल कर मेरे मोहरों को पीट डालें। हमाद ने उसके कान पकड़कर बर वक्त खिंचाई की। जी नहीं हमाद भाई, आप सचमुच मुझसे हार रहे हैं, हमेशा की बड़बोली शबनम ने दू बदू जवाब दिया। वो इन दोनों की नोक झोंक से लुत्फ अंदोज होने लगे। ऐसे बात करते हैं बड़े भाई से, बस कद निकाल लिया है मगर अकल न जाने कब आएगी इस लड़की को। सही कहा है परखों ने कि लंबू की अकल घुटनों में होती है। रजिया बीबी शाम की चाय के साथ दीगर लवाजमात से सजी ट्रे उठाए लाउंज में दाखिल हुई। शबनम की पटर पटर जुबान देखी तो झिड़क डाला। अम्मा भी, आपकी लॉजिक का भी जवाब नहीं। अगर लंबों की अकल घुटनों में होने की वजह से मेरी अकल घुटने में है तो फिर हमाद भाई तो मुझसे भी ज्यादा लंबे हैं। यकीनन उनकी अकल टखनों में होगी। उसकी ट्रेन फिर पटरी से उतर गई। हमाद को भी बिला वजह बीच में घसीट लिया। उसने आंखें निकाल कर घूरा तो वो खिलखिला कर हंस दी। देखा देखा आपने साहिब, कितनी जुबान चलने लगी है इस लड़की की। रजिया बीबी ने खाने के लवाजमात मेज पर सजाते हुए उनसे शिकायत की। अरे रजिया बीबी, अपने भाई से ही छेड़खानी कर रही है ना, क्यों झिड़क रही हो बच्ची को। वो प्लेट से बिस्किट उठाते हुए खुशगवार अंदाज में रजिया बीबी से मुखातिब हुए। साहिब, आपकी आयमा पर ही ये इतनी शेर बनी फिरती है। लड़की जात है, इसके लिए इतनी आज़ादी मुनासिब बात नहीं। रजिया बीबी ने झिझकते हुए दबे हुए लफ्जों में बहुत कुछ कहना चाहा। सामने हमाद के साथ शतरंज की बाजी जमाए बैठी शबनम के आदात तो इतवार ने उन्हें अब परेशान करना शुरू कर दिया था। आपसे भरकर हमें अपनी बच्ची की फिक्र है। रजिया बीबी, बेकार के वहम ना पालें। शबनम हमारी जिम्मेदारी है, आप परेशान ना हों। वो रजिया बीबी के जहन में पलते खदशात भांप चुके थे। इन खदशात को दूर करने के लिए रजिया बीबी को मुतमिन करने लगे। साहिब, अल्लाह के बाद तो आप ही सबसे बड़ा सहारा हैं। बस रहमान की ज़ात आपका साया हमारे सरों पर सलामत रखे। रजिया बीबी जानती थी कि वो अब मजीद शबनम के हवाले से कोई बात नहीं करेंगे, इसलिए खामोशी से चाय का कप उठाए हमाद की जानिब बढ़ गई। अम्मा भी हमेशा हमाद भाई को चाय का कप हाथ में पकड़ाती हैं और मुझे उठा लाने का कहती हैं। बड़ा फर्क करती हैं आप हम दोनों भाई बहन में, उसने मुंह बसोरते हुए शिकायत की। और रजिया बीबी का दिल चाहा अपना सर पीट ले। ना जाने ये लड़की बनती है या वाकई नादान है जो सारी हकीकत जानकर भी अनजान बनी रहती है। देखो छोटी, बात फर्क की नहीं तहजीब की है। मैं अम्मा भी का ख्याल रखता हूँ तो अम्मा भी मेरा ख्याल रखती हैं, और तुमने आज तक अम्मा भी को पानी तक तो पिलाया नहीं, मगर शिकायतें तुम्हें हजारों होती हैं। इस बार हमाद ने जमकर शबनम की खिंचाई की। रजिया बीबी जी जान से मुस्कुरा उठी। हमाद ऐसा ही प्यारा था, हर मुश्किल से उन्हें निकाल लेने वाला। उन्होंने झट से उसका माथा चूमा। देखा देखा बाबा जान, किस तरह लाड हो रहा है हमाद भाई से, और मेरी तो कोई कदर ही नहीं। वो नरूठेपन से कहती उनके पास जा पहुंची। जानती थी अब वो उसका भरपूर साथ देंगे। एक्सक्यूज मी, मेरी एक ज़रूरी कॉल है। हमाद का मोबाइल बजा तो वो माजरत करता हुआ वहां से उठ गया। शबनम की शिकायतों का सिलसिला जारी था। वो बड़े गौर से उसकी ला यानी बातें सुन रहे थे और रजिया बीबी बेबस निगाहों से उसे घूर रही थी। ना जाने कब बड़ी होगी ये लड़की, वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाई। बड़ी तो हो चुकी है, बस
اور اب کیسے بڑی ہوگی؟ ذرا اس کے سراپے پہ نگاہ تو ڈالو، پھر بتاؤ کون سی کسر رہ گئی ہے بڑے ہونے کی؟ دل نے اس بڑبڑاہٹ پر ڈپٹ کر جواب دیا۔ رضیہ بی بی نے گھبرا کر شبنم کا سڑتا پیر جائزہ لیا۔ وہ جوانی کی حدود کو چھو رہی تھی۔ دودھیا رنگت، ریشمی دراز بال، ہرنی جیسی آنکھیں، ستوا ناک، اونچی اٹھان، وہ نہایت عام سے حلیے میں بھی قیامت ڈھانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ وہ اب تک اسے بیٹی کی نگاہ سے دیکھتی آ رہی تھی، سو اب تک اس کی حرکتیں بچپنا معلوم ہوتی تھی، مگر آج جو تنقیدی نگاہ اس کے سراپے پر ڈالی تو اندر تک لرز کر رہ گئی۔ وہ اپنا اور اس کا ماضی جانتی تھی۔ حال بھلے اطمینان بخش تھا، مگر مستقبل انہیں ہولانے لگا تھا۔ کمرے میں آتے ہی اس نے اپنا لیپ ٹاپ آن کیا۔ اسکائپ پر سائن ان ہوا، جہاں فاریہ پہلے سے ہی اس کی منتظر تھی۔ ہو گئی تشریف آوری جناب کی؟ فاریہ نے نخوبہ سے ناک چڑھاتے ہوئے کہا۔ سوری یار، میں تھوڑا لیٹ ہو گیا۔ وہ جانتا تھا تھوڑا لیٹ نہیں بلکہ اچھا خاصا لیٹ ہے، اس لیے جھٹ سے خوشامدانہ انداز اختیار کیا۔ تھوڑا لیٹ؟ تم پورے 20 منٹ لیٹ ہو۔ فاریہ کا پارا آسمان پر جا پہنچا تھا۔ اس کی ہنسی نکل گئی۔ سامنے سکرین میں غصے کی شدت سے گلابی پڑتی فاریہ نے گھور کر اسے دیکھا۔ تم ہنس رہے ہو؟ وہ ہنس رہا تھا، اسے صاف دکھائی دے رہا تھا، مگر پھر بھی فاریہ کو اپنی خوبصورت سیاہ آنکھوں پر اعتبار نہ تھا شاید۔ تب ہی ماتھے پر بل ڈالے اس نے استفسار کیا۔ نہیں یار، میں ہنس نہیں رہا، میں تو بس ہنسنے کی اداکاری کر رہا ہوں۔ وہ چڑ چکی تھی، حماد جان چکا تھا، تب ہی اسے مزید چڑھا رہا تھا۔ اسے چھیڑنے میں نہ جانے کیوں اسے بہت مزہ آتا تھا، شاید اس لیے کہ غصے میں تیکھا تیکھا بولتی وہ بے حد اچھی لگتی تھی اسے۔ جھوٹ مت بولو، مجھے صاف نظر آ رہا ہے کہ تم ہنس رہے ہو۔ تم مجھ پر ہنس رہے ہو حماد۔ ایک تو تم تاخیر سے آئے ہو اور اس پر بجائے شرمندہ ہونے کے تم مجھ پر ہنس رہے ہو، اس نے بے یقینی سے کہا۔ چہرے کے تنے ہوئے اعصاب افسردگی میں ڈھل گئے اور لہجے میں ناراضی نمایاں ہوئی۔ نہیں نہیں فاریہ، میں تم پر بالکل بھی نہیں ہنس رہا۔ دیکھو، میں شرمندہ ہوں، بہت زیادہ شرمندہ۔ وہ بوکھلا گیا، جانتا تھا کہ فاریہ کا لہجہ اور تاثرات محکمہ موسمیات کی طرح بن بادل کی برسات کی پیشن گوئی کر رہے ہیں۔ اس نے جھٹ سے اپنے چہرے پر کھینچ تان کر اداسی بکھیری، سلیقے سے جمے بالوں کو خوامخواہ جبیں پر بکھیرا، ران پر چٹکیاں کاٹ کاٹ کر زبردستی آنکھوں میں نمی بھری اور لہجے میں زمانے بھر کی شرمندگی سموئے منہ بسورے گویا ہوا۔ یہ تم شرمندہ ہو؟ صاف نظر آ رہا ہے اداکاری کر رہے ہو۔ پھر بھی حماد پکڑا گیا۔ سامنے بیٹھی ہستی کوئی عام تو نہ تھی، اس کی محبت فاریہ تھی، اور بھلا اس کی محبت عام کیسی ہو سکتی ہے؟ یقین کرو فاریہ، میں بہت شرمندہ ہوں۔ اس نے مزید رونی صورت بنا لی۔ اب وہ واقعی کچھ شرمندہ تھا۔ اور کہاں تھے تم اتنی دیر سے؟ ذرا بتاؤ تو۔ اب وہ تھا تھانے داری کی طرح ماتھے پر بل ڈالے اس سے جرا کر رہی تھی۔ یار، شطرنج کی بازی چل رہی تھی، اس نے بلا آخر حقیقت بتا ہی ڈالی۔ تیور مزید جارحانہ کر کے پوچھا۔ شبنم کے ساتھ، عالم بے چارگی میں جواب دیا۔ یعنی تمہارے لیے مجھ سے بات کرنے سے زیادہ اہم شبنم کے ساتھ شطرنج کی بازی کھیلنا ہے؟ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ وہ انتہائی شکی نگاہوں کے حصار میں تھا، حالانکہ وہ نگاہیں بے حد حسین تھی، کاجل کی باریک دھار کھینچی ہوئی کمان کی طرح اٹھے ہوئے آبرو گنہری پلکیں، مگر فی الوقت اسے ان آنکھوں سے گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ فاریہ، تم بنا بات کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہو؟ اچھی طرح جانتی ہو شبنم میری بہن ہے۔ پھر بھی اس بار حماد برا مان گیا۔ جی بہن ہے، مگر منہ بولی۔ اور کل رات ہی میں نے ایک کلاسیکل انگریزی مووی دیکھی ہے جس میں ہیرو کو اپنی منہ بولی بہن سے دھواں دھار قسم کا عشق ہو جاتا ہے۔ وہ مشرق سے مغرب جا پہنچی اور حماد سر پیٹ کر رہ گیا۔ یہ صنف نازک کو مطمئن کرنا بھی ناجوئے شیر لانے کے مترادف تھا۔ فاریہ، کل رات میں نے بھی ایک مووی دیکھی تھی جس میں ہیروئن کی ہر وقت کی مشکوک نگاہوں نے ہیرو کو اس سے دور کر دیا تھا۔ حماد بری طرح چڑ کر بولا۔ دیکھا، پکڑ لیا، دل میں چور ہے نا، زبان پر آ ہی گیا۔ فاریہ اس قدر خوشی سے چہکی جیسے کوئی بہت بڑا مجرم پکڑا گیا ہو۔
तुम्हें जो समझना है समझो, मुझे अब तुम्हें कुछ नहीं समझाना। हमाद ने निरूठेपन से मुंह फेर कर कहा। अच्छा बाबा सॉरी, मैं मजाक कर रही थी। तुम्हें पता तो है कि तुम्हें तंग करने में मुझे कितना मजा आता है। वो उसके खौफा चेहरे को देखकर बेसाख्ता हंसते हुए बोली। वो खामोश रहा। मुझे पता है हमाद, तुम शबनम को सिर्फ बहन ही नहीं एक अच्छा दोस्त भी समझते हो। बस ऐसे ही तुम्हें सता रही थी। अब माफ भी कर दो ना बाबा। फारिया हमाद की संजीदगी देखकर संजीदा हो गई। और जिस दिन मैंने तुम्हें सताया ना, तो रोती रह जाओगी और मैं मनाऊंगा भी नहीं। उसका मूड हनूज खराब था, तब ही इतनी बड़ी बात कह गया। हमाद प्लीज इस तरह तो ना कहो। तुम जानते हो तुम्हारे अलावा मेरी दुनिया में और है ही कौन। मेरी तन्हाइयों के साथी सिर्फ एक तुम ही तो हो। वो उसकी इस धमकी पर हद से ज्यादा संजीदा हो गई। सया आंखों में नमी उतर आई। ओके, नहीं कहता कुछ भी। और ये तन्हाई का दौरा आज अचानक क्यों पड़ गया तुम्हें? हमाद को जल्द ही अपनी कही गई बात की करवाहट का एहसास हो गया, सो फौरन ही मौजू बदल दिया। पापा और कमर जहां ऑस्ट्रिया गए हुए हैं, मैं और दादी हैं घर में। बस दादी की अपनी दुनिया है और मेरी अपनी। और मेरी दुनिया में इस वक्त तुम्हारे अलावा दूर दूर तक किसी का नामो निशान नहीं है हमाद। उसने एक जज़ब के आलम में कहा। जानता हूँ मैं। हमाद मुस्कुरा उठा था। उन्हें सर्वे करना था। माइंड टेक्नोलॉजी में आने वाले मुख्तलिफ ज़हनी अमराज के शिकार मरीजों से उन सब को कुछ सवालात करने थे, मगर ये सवालात तनवीमी अमल के दौरान करने थे। इस सर्वे में हर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शामिल थे। इस सर्वे का असल मकसद किसी वाक़ये या सूरत हाल पर मुआशरे के मुख्तलिफ हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की सोच और उनके किरदार से आगाही हासिल करना था। मारियाना के सामने भी सवालों की एक तवील फहरिस्त मौजूद थी। उनमें से कुछ सवाल बेहद अजीब और इंतहाई ज़ाती नौयत के थे, मगर पूछना लाजिम था, क्योंकि इन सवालों का ताल्लुक सोच से था। सोच जो इंसान के किरदारों, शख्सियत और हालात की अक्कासी करती है। तनवीमी अमल का आगाज हो चुका था। क्या आप शादीशुदा हैं? मारियाना ने सवालनामे पर एक सरसरी सी निगाह दौड़ाते हुए अपने सामने बैठी एक दरमियानी उम्र की खातून से सवाल किया। लॉन्ग मैक्सी में मलबूस खातून ने इस बात में जवाब दिया। यकीनन आप अपने शोहर से बेहद मोहब्बत करती होंगी। मारियाना ने अगला सवाल दागा। जवाब एक बार फिर इस बात में था। अगर कभी आपको इत्तला मिले कि आपके शोहर किसी गैर औरत के इश्क में मुब्तला हैं और आपको धोखा दे रहे हैं, तो आपका क्या रद्द-ए-अमल होगा? मारियाना ने बगौर इस औरत का चेहरा तकते हुए सवाल किया। मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी। अपने शोहर को जरूर सबक सिखाऊंगी। वो औरत इस खास कैफियत के जेरे असर जवाब दे रही थी। तो आप बदला लेंगी? कैसे बदला लेंगी? क्या आप भी किसी गैर मर्द से ताल्लुक जोड़ेंगी? उसके साथ तन्हाई में वक्त गुजारेंगी? नादा, हरगिज नहीं। इस औरत ने कतिया से जवाब दिया। वो डिप्रेशन की मरीजा थी और अक्सर व बेशतर माइंड टेक्नोलॉजी में सिटिंग के गर्ज से आती रहती थी। चंद मजीद मरीजों के बाद जो मरीजा अब उसके सामने बैठी थी, उसकी प्रोफाइल ने मारियाना को चौंका डाला था। सुर्ख घुंघराले बाल, चुस्त टॉप और जर्द स्कर्ट में मलबूस इस लड़की की उम्र कमोबेश 25-26 साल होगी। वो इस्मत फरोश थी। मारियाना ने तनवीमी अमल का आगाज किया। वो लड़की सोई जागी कैफियत में जा चुकी थी। मारियाना ने एक गहरी निगाह आंखें मूंदे पुरसुकून सी आराम दे निशिस्त पर बैठी उस लड़की को देखा और उसके सामने मेज से पुश्त टकाए धीमे लहजे में सवालात का आगाज किया। तुम्हारी जिंदगी में सबसे ज्यादा अहमियत किसकी है? खुशियों की, रिश्तों की या मोहब्बतों की? दौलत की। उस लड़की ने ऑप्शन से हटकर जवाब दिया। मारियाना बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। उसने चंद मजीद सवाल किए। इस लड़की के तमाम जवाबात उसकी तवक्कुआत के ऐन मुताबिक थे। क्या तुम्हारे लिए किसी गैर मर्द के साथ तन्हाई में वक्त गुजारना काबिल कबूल होगा? बिला आखिर वो इस अहम सवाल की जानिब आग, जिसका जवाब वो पहले से जानती थी। भला एक इस्मत फरोश औरत को गैर मर्द के साथ वक्त गुजारने में क्यों एतराज होगा? वो अपने सवाल के जवाब की मुंतजिर थी। नादा, उस लड़की ने इंतहाई कतियत से जवाब दिया।
मारियाना हैरानगी से उसका चेहरा तकने लगी। ज़हन में तरतीब दिए गए मज़ीद सवालात तितर-बितर हो गए। एक इस्मत फ़रोश किसी गैर मर्द के साथ वक़्त गुज़ारने से कैसे इनकार कर सकती है? वो सोच कर रह गई। जवाब वो लड़की अपने हवासों की बेदारी के बाद ही दे सकती है। मारियाना ने उसके सोए हुए हवासों को बेदार किया। वो लड़की अपने हवासों में लौट आई थी। मैं यहाँ अपना खौफ दूर करवाने की गर्द से आई थी। तुमने ना जाने मुझे किन चक्रों में उलझा दिया। उसने अपने बैग से च्युइंगम निकाल कर खाना शुरू कर दी। किस तरह का खौफ? मारियाना ने बेख्तियार पूछ बैठ। वो लड़की जो मुसलसल तेज तेज च्युइंगम चबा रही थी। मारियाना का सवाल सुनकर उसने यकदम च्युइंगम चबाना बंद कर दिया। उसका चेहरा हर तरह के जज्बात से आरी हो चुका था। वो साकत चेहरे के साथ मेज पर दोनों हाथ जमाए सामने निशिस्त पर विराजमान मारियाना के ऊपर झुकी हुई थी। मारियाना को इस पल इस लड़की से अनजाना सा खौफ महसूस हुआ। नक चढ़े शराबी, मारपीट करते बदबूदार जिस्म और सांसों वाले मगलजात बकते हुए मर्दों का खौफ। अगर मैं इन खौफनाक मर्दों का खौफ अपने अंदर से निकाल ना सकूंगी तो पेट का जहन्नुम कैसे भरूंगी? वही इंतहाई तलख लहजे में एक एक लफ्ज चबा चबा कर बोल रही थी। मारियाना के बदन में सनसनी की लहर दौड़ गई। उसके चेहरे पर खौफ के साए लरजने लगे। वो लड़की उसकी कैफियत देखकर अजीब से अंदाज में मुस्कुराकर दरवाजे की जानिब पलट गई। सुनो, कबल उसके कि वो कमरे से बाहर निकलती मारियाना बेइख्तियार उसे पुकार उठी। वही सवाल जो उसे करना था, वो तो जूं का तुम रह गया। उसे बर वक्त याद आ गया। मैंने तनमीमी अमल के दौरान तुमसे सवाल किया था कि तुम्हें किसी गैर मर्द के साथ तन्हाई में वक्त गुजारना काबिल कबूल होगा। इस सवाल का जवाब तुमने नफी में दिया था। क्या तुम मुझे बताओगे कि तुमने इतना गैर मुतवक्का जवाब क्यों दिया? वो अपनी जगह से उठती, अपनी कैफियत पर काबू पाते पुरएतमाद लहजे में उस लड़की से मुखातिब थी। बेवकूफ लड़की, तुम्हारे सवाल में कहीं भी पैसों का जिक्र जो ना था। और वो उसे दंग करती हंसते हुए बाहर निकल गई। मारियाना शुशद्दर रह गई। सवाल में पैसे का जिक्र ना था तो जवाब में इनकार था। अगर रकम का जिक्र मौजूद होता, सवाल कोई सा भी होता, जवाब इकरार में आता। यही सोच और फैसले थे जिनसे आगाही के लिए इस सर्वे का एहतमाम अदारे ने किया था। अच्छाई की राह पर मुश्किल से मुश्किल हालात में भी चलना हर एक के लिए आसान नहीं होता। अमूमन लोग डगमगा जाते और रास्ते बदल डालते हैं। मारियाना सोच कर रह गई। सर्वे सेशन का वक्त खत्म हो चुका था। आज शाम को उसे मैडम फर्नांडस के घर जाना था। उन्होंने स्पेशल बच्चों के स्कूल में बतौर काउंसलिंग टीचर उसकी जॉब लगवाई थी। इस सिलसिले में उन्होंने आज उसे अपने घर मदऊ किया था। वो अपना सामान समेट कर मोबाइल उठाकर काउंसलिंग रूम से बाहर निकल गई। आज मैया भी नहीं आई थी। उसे अकेले ही घर जाना था। मेन गेट से बाहर निकलते ही उसने सवारी के लिए इधर उधर निगाह दौड़ाई, मगर निगाह सामने पड़ते ही ठिठक गई। वो अपनी स्याह कार से पुश्त टिकाए, दोनों हाथ बांधे, सुरमई कोट पैंट में मलबूस खड़ा था। उसने आंखों पर स्याह ग्लासेस चढ़ाए हुए थे, लिहाजा वो ये जानने में नाकाम रही कि वो किस जानिब मुतवज्जा है। यकायक उसने ग्लासेस आंखों से हटाए और सीधा होकर खड़ा हो गया। वो उसी की जानिब देख रहा था, यूं जैसे उसका मुंतजिर हो। मारियाना को खुशगवार हैरत ने आ घेरा। क्या वो यहाँ उसके लिए आया था? मगर क्यों? और उसे कैसे इल्म हुआ कि वो उसे यहाँ मिलेगी? जहन में तरह तरह के सवाल कुल बुलाने लगे थे, मगर वो उसका मेहरबान था, अजनबी मेहरबान, उसके दिल ने कहा था, और वो बेइख्तियार उसकी जानिब बढ़ी। होला, मारियाना ने मुस्कुराकर उसे मुखातिब किया। वो अरसल के सामने जा खड़ी हुई। होला, मारियाना खावर। वो भी मुस्कुराया। आप मेरा नाम कैसे जानते हैं? वो हैरान हुई। आपके लाइब्रेरी कार्ड की वजह से। उसने जेब से वॉलेट निकालकर लाइब्रेरी कार्ड उसके हवाले करते हुए कहा। ओह, मेरा लाइब्रेरी कार्ड शायद कल रात ये पर्स से निकलकर गाड़ी में गिर गया था। वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाते हुए कार्ड को उल्ट पुल्ट कर देखने लगी। वो दिलचस्पी से उसे मुस्कुराते हुए देखने लगा। आपकी अमानत आप तक पहुंचा दी। इजाज़त, अब मैं चलता हूँ। वो इजाज़त तलब करते हुए वापस जाने के लिए मुड़ा।
کیا میں آپ کا نام جان سکتی ہوں؟ اس کے اجازت طلب کرنے پر ماریانا نے چونک کر بے اختیار پوچھا۔ ارسل۔ اس نے مسکرا کر اپنا نام اسے ایک بار پھر بتایا۔ کیا بطور شکریہ آپ میرے ساتھ کافی پینا پسند کریں گے ارسل؟ وہ اپنے مہربان کا نام جان گئی تھی اور اس کی احسان مند بھی تھی۔ یقیناً، ارسل نے اس کی آفر قبول کرتے ہوئے گاڑی کے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ وہ پر اعتماد انداز میں سیٹ پر براجمان تھی۔ کچھ دیر بعد ہی ان کی گاڑی کیفے ڈی کاسا کے سامنے جا رکی۔ ایک کھلتے ہوئے آسمانی رنگ چھوٹا سا کیفے ہاؤس تھا جو مستطیل شکل میں بنا ہوا تھا۔ کیفے ہاؤس کا دروازہ سرمئی رنگ کا تھا اور اس کے بغل میں ہی ایک درمیانے سائز کی کھڑکی نصب تھی۔ کھڑکی کی سلائڈ پر صاف شفاف جگمگاتا ہوا شیشہ باہر کے منظر کا عکس دکھلاتا تھا۔ سرسبز ہرے بھرے درخت کھڑکی کے شیشے میں اپنا لہلہاتا عکس دیکھ کر خوشی کے مارے مزید جھومے جا رہے تھے۔ سرمئی دروازے کے دونوں اطراف ہر قسم کے خوش رنگ پھول پودوں کی کیاریاں قطار در قطار سجی ہوئی تھی۔ سبز، نارنجی، سرخ پودے سنہری کرنوں سے اٹکیلیاں کرتے نیلے کیفے ہاؤس کی باہوں میں شاداب و مسرور دکھائی دے رہے تھے۔ کیاریوں کے قطار کو لکڑی کے بار سے نہایت سلیقے کے ساتھ گھیرا ہوا تھا۔ دائیں جانب موجود کیاریوں کی قطار کے عین اوپر کھڑکی پہ اوپن کا تختی کیفے کے کھلنے بند ہونے کے اوقات کے ساتھ نصب تھا۔ سرمئی دروازے کے عین اوپر بڑا سا نیلا بورڈ سجا ہوا تھا جس میں سفید حرفوں سے کیفے ہاؤس کا نام سجا تھا، کاسا ڈی کیفے۔ وہ پہلی نظر میں ہی اس کیفے ہاؤس سے شدید متاثر ہوا تھا۔ سادہ، حسین، منفرد۔ اس نے دل ہی دل میں اس کیفے ہاؤس کو ان خطابات سے نوازا تھا۔ کافی پینے کے لیے یہ میری سب سے پسندیدہ جگہ ہے۔ ماریانا نے مسکرا کر اسے اس جگہ کے حوالے سے اپنی پسندیدگی سے آگاہ کیا اور سرمئی دروازے سے کیفے کے اندر داخل ہوئی۔ ارسل بھی کیفے کے چاروں اطراف نظریں دوڑاتا ماریانا کی تقلید میں اندر داخل ہو گیا۔ کیفے کے اندر سکون و طمانینت کا احساس پھیلا ہوا تھا۔ میز اور کرسیاں دائرے کی صورت میں ایک دوسرے سے کچھ فاصلوں پر لگی ہوئی تھی اور ان پر براجمان خوش لباس مرد عورتیں خوش گپیوں کے ساتھ ساتھ کافی کی چسکیاں بھرنے میں مشغول تھے۔ لاکو میرا سینور، ماریانا نے کاؤنٹر پر جا کے کیفے ہاؤس کے مالک کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ وہ اس دوران کیفے کے ماحول کا جائزہ لینے لگا۔ کاؤنٹر کے تینوں اطراف بڑے بڑے بھورے کیبنٹس دیواروں پر نصب تھے اور ان کیبنٹس کے درمیان سیاہ بورڈ تھا جس پر سفید حرفوں سے کیفے ہاؤس کے خاص مشروبات کے نام درج تھے۔ دوسری جانب چھوٹے چھوٹے کھونٹیوں سے سفید اور سنہری مگ لٹکے ہوئے تھے۔ ان کھونٹیوں کے اوپر شیلف موجود تھی جس پر دنیا بھر کی کافی کی اقسام جار کی صورت رکھی ہوئی تھی۔ وہاں کی میزوں پر خوش رنگ اور پھولوں کے گلدان سجے ہوئے تھے۔ ارسل کو کیفے ہاؤس کی سجاوٹ اور ماحول اچھا لگا، منفرد اور گھریلو سا۔ سی سینورا، کیفے کے مالک نے مسکرا کر خیر مقدمی انداز میں بائیں جانب اشارہ کیا جہاں لکڑی کی صاف ستھری سیڑھیاں بلائی منزل کی طرف جا رہی تھی۔ ہمیں بلائی منزل پر جانا ہوگا، ماریانا نے اس کے نزدیک آ کر اسے آگاہ کیا۔ تو پھر چلتے ہیں۔ آج کے دن وہ مسلسل مسکرا رہا تھا۔ آپ کو یقیناً یہ جگہ پسند آئی ہوگی، مگر یہ کچھ بھی نہیں۔ آپ بلائی منزل کی رونق دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ وہ خوش سی اسے تجسس میں ڈال رہی تھی۔ ارسل نے کلائی پر بندی گھڑی پر نظر دوڑائی۔ گھڑی کے دائرے کا نصف حصہ بیت چکا تھا۔ ویڈور نے انٹرویو سیشن کا اہتمام آج کر رکھا تھا جس کا آغاز کچھ ہی دیر میں ہونے والا تھا۔ اس کا جلد پہنچنا ضروری تھا۔ وہ اسی فکر میں الجھا ہوا تھا تب ہی ماریانا کی بات پر دھیان نہ دے پایا۔ ماریانا نے اپنی بات کا جواب نہ پا کر پلٹ کر اسے دیکھا تو اسے موبائل میں مصروف پا کر سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ بلائی منزل نچلی منزل سے یکسر مختلف تھی۔ یہ ایک لمبی چوڑی بالکنی تھی جس میں جا بجا میز اور کرسیاں بچھی ہوئی تھی۔ یہ بالکنی ایک چھوٹے سے پر رونق چوک پر کھلتی تھی۔ کیفے کی بالکنی کے سامنے ہلکے گلابی اور کھلتے ہوئے زرد رنگ کی دکانیں تھیں۔ شاید یہ علاقے کا چھوٹا سا بازار تھا جہاں خوبصورت رونق لگی ہوئی تھی۔ سڑکوں کے کنارے کھجور کے درخت تھے
چوک کے عین وسط میں قدیم وضع کے ایک کھمبے میں لالٹین نما قندیل نصب تھی۔ سڑکوں کے کناروں پر بھی جا بجا میز اور کرسیاں سجی ہوئی تھی، جن پر براجمان بے شمار لوگ خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ وہ دونوں بھی بالکنی کی گرل سے قریب میز اور کرسی پر جا بیٹھے۔ کچھ ہی دیر میں ایک نوجوان لڑکا مینیو کارڈ اٹھائے چلا آیا۔ آدھا دن گزر چکا ہے، میں نے سوچا کافی سے پہلے یہاں دن کا کھانا بھی کھا لیا جائے۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے اپنے خیال کے حوالے سے سامنے بیٹھے مہویہ سے ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لیتے ارسل کو آگاہ کیا۔ خیال تو اچھا ہے، مگر میری وجہ سے آپ کو گھر جانے میں دیر نہ ہو جائے۔ وہ چونکا تو چاہتے ہوئے بھی سامنے بیٹھی لڑکی کو انکار نہ کر پایا۔ نہ جانے کیوں؟ نہیں، دراصل میں کافی شرمندہ ہوں۔ کل رات آپ میری مدد کرنا چاہ رہے تھے، تب میں نے آپ کو غلط سمجھتے ہوئے کافی غلط رویہ اپنایا۔ میرے اتنے غلط رویے کے باوجود آپ نے کل میری نہ صرف مدد کی، بلکہ آج بھی آپ میرا لائبریری کارڈ لوٹانے یہاں تک آئے۔ آپ کے لیے ایک اچھا سا لنچ میری طرف سے تو بنتا ہے نا؟ مجھے خوشی ہوگی اگر آپ لنچ کی دعوت قبول کر لیں گے تو۔ مجھے خوشی ہوگی آپ کے ساتھ لنچ کرنے میں۔ ارسل نے مختصر سے اس ایک جملے میں ساری بات نپٹائی۔ اس پشیمان سی لڑکی نے کچھ اس سادگی سے احساس شرمندگی کو بیان کیا کہ اس کے پاس انکار کا کوئی راستہ نہ بچا تھا۔ ماریانا یہ تو جان چکی تھی کہ اس کا مہمان کم گو ہے، اور اس کے اتنے اصرار پر وہ مروتاً راضی ہوا ہے، اس لیے اس کی کم گوئی کا اس نے ذرا بھی برا نہ منایا۔ ارسل نے یوں ہی بالکنی کے باہر نگاہ دوڑائی۔ ایک کم عمر لڑکا آلتی پالتی مارے لوگوں کے بوٹ پالش کر رہا تھا۔ چند نوجوان حالیہ بل فائٹنگ کے مقابلے پر خوب زور و شور سے بحث کر رہے تھے۔ اچانک دو نوجوان گٹار اٹھائے وہاں چلے آئے اور اداس سی دھن دھیمے سروں میں چھیڑ گئے۔ یہاں کی رونق باقی جگہوں سے بے حد مختلف ہے۔ ہر کوئی اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیاں اس چوک کے قریب قریب بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ بانٹ لیتا ہے، اپنا غم کہہ سناتا ہے۔ یہ جو دو نوجوان ہیں نا، یہ اسی وقت پر یہ دھن بجاتے ہیں۔ یہ دھن مجھے بے حد اپنی اپنی سی لگتی ہے۔ اس کیفے کو پسند کرنے کی ایک شاید وجہ یہاں کا یہ خوبصورت نظارہ اور دل میں اتر جانے والی یہ دھن بھی ہے۔ وہ ارسل کو دلچسپی سے ارد گرد کا جائزہ لیتا دیکھ کر بتانے لگی، یہ دھن مجھے بھی اپنے دل کے قریب محسوس ہو رہی ہے۔ وہ ماریانا کی بات سن کر بے ساختہ کہہ بیٹھا۔ اسی وقت ان کی میز کو چھری کانٹوں اور چٹنیوں کے پیالوں سے سجا دیا گیا۔ سب سے پہلے گازپاچو پیش کیا گیا، کچے ٹماٹروں اور کالی مرچوں سے تیار کردہ سوپ۔ گو کہ ماریانا آداب میزبانی کا ایک اصول سرے سے بھلا بیٹھی تھی۔ تمام کھانے اس نے اپنی پسند کے منگوائے تھے۔ اتنا تو اسے خیال ہی نہ رہا کہ بیچارے مہمان کی بھی کوئی پسند ناپسند ہوگی۔ برکیف گازپاچو کے پیالے ان دونوں کے آگے رکھے تھے، اور ارسل کو گہرے نیلے رنگ کے پیالے میں موجود سرخ رنگ کے مرغوبے نے پسو پیش میں مبتلا کر ڈالا تھا، آیا کہ وہ پیے کہ نہ پیے۔ یہ گازپاچو ہے، بہت بہترین سوپ، آپ نے پہلے کبھی پیا نہیں؟ ماریانا نے سوپ سے لطف اندوز ہوتے یوں ہی سر اٹھا کر دیکھا تو ارسل ششوپن میں مبتلا تھا۔ نہیں، اس گازپاچو سے یہ میری پہلی ملاقات ہے، ارسل نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ لو سنیتو، معذرت، مجھے لگا شاید آپ گازپاچو شوق سے پیتے ہوں گے، وہ معصومیت سے کہتی پھر سے شرمندگی کے ساگر میں ڈوبنے لگی۔ ارے نہیں، کوئی بات نہیں، میں پینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اس البیلی سی لڑکی کو پھر سے شرمندہ کرنے کا ارادہ اس کا بالکل بھی نہ تھا۔ ارسل نے سوپ کا پہلا چمچ منہ میں بھرا، ذائقہ گزارے لائق تھا۔ ماریانا کی بے قرار منتظر نگاہیں اس کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی۔ اچھا ہے، ارسل نے گازپاچو کو گھونٹ گھونٹ حلق سے اتارتے ہوئے سامنے بیٹھی ماریانا کے چہرے کو دیکھا، اس کے فکر انگیز تاثرات کو بھانپا اور ان دو لفظی سہاروں کی مدد سے اس کی فکر کو مسکراتے ہوئے آزاد کر ڈالا۔ اچھا لگا نا؟ مجھے پتا تھا آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ وہ خوش ہوئی اور اسے یوں خوش ہوتا دیکھ کر وہ یکدم ہنس دیا۔ اچھے لگتے ہیں،
आप हंसते हुए, शायद इसीलिए कम हंसते हैं। मारियाना ने मुस्कुराकर अरसल के चेहरे को बगौर देखते हुए कहा और अगले ही पल अरसल के लबों पर थरकती हंसी थम गई। एक नौउम्र लड़के ने ट्राउट फिश की 2 प्लेटें लाकर इन दोनों के सामने रख दी। सालम ट्राउट मछली प्लेट पर सजी अरसल का मुंह चिरा रही थी। उसे मछलियां खाना कुछ खास पसंद ना था। मुझे यकीन है आप मछली शौक से खाते होंगे, तभी मैंने खास तौर पर ट्राउट मछली मंगवाई है। उसका मजा पूंचा की बस्ती वाला तो नहीं, मगर जायकेदार बहुत है। मारियाना ने फिर से अपनी राय दी और उसकी बात पर मुस्कुरा भी ना सका। अजब मुश्किल में फंस गया हूँ, वो दिल ही दिल में बुड़बुड़ाया। मुश्किल ये थी कि वो चाहते हुए भी सामने बैठी लड़की को इनकार नहीं कर पा रहा था। वो जब भी अपनी नीली आंखें उसके चेहरे पर जमाती, लफ्ज उसके अंदर ही अंदर मुंजमद होकर रह जाते। अभी भी वो गुमगु कैफियत में बैठा सामने मारियाना को मजे से मछली खाता देख रहा था। आप खा क्यों नहीं रहे? मेरा यकीन करें, मछली वाकई जायकेदार है। वो उसे गुमसुम सा बैठा देखकर फिर चहकी। अरसल को अब बहरहाल कुछ तो करना था, या तो इनकार या फिर मछली पर हाथ साफ, और इनकार वो कर नहीं पा रहा था। वो अपनी इसी कैफियत पर अंदर ही अंदर झंझलाता हुआ परेशान हुआ। उसने इसी कैफियत के जेरे असर कलाई पर बंधी घड़ी पर नजर दौड़ाई। दायरा मुकम्मल होकर भी आगे बढ़ चुका था। इंटरव्यू सेशन का ख्याल उसके जहन में झमाके की सूरत वारिद हुआ। उसे यहाँ से जल्दी निकलना होगा, उसके लिए आज ये मछली खाना पड़ेगी। ये सोचते हुए बिला आखिर उसने सालम ट्राउट पर कांटा चबो ही दिया, और कांटा चुभते ही सालम ट्राउट खस्ता टुकड़ों में बिखर गई। उसने कांटे के सहारे इस खस्ता टुकड़ों में से एक टुकड़ा उठाकर मुंह में रखा। टुकड़ा मुंह में जाते ही घुल गया। मछली वाकई जायकेदार थी। जिंदगी में पहली बार उसे मछली खाना अच्छा लग रहा था। दोनों मूसीकारों ने उदास धुन के बाद अब रोमानवी धुन छेड़ डाली थी। उनकी उंगलियां घटार के तारों को नरमी से छू रही थी। धुन कभी शौक होती तो कभी मध्यम। ये फ्लेमिंगो की रवायती धुनें हैं। ट्राउट के बाद कॉफी का दौर चला। वो कॉफी की चुस्कियां भरते उसे इन धुनों के हवाले से आगाह करने लगी। इन धुनों में शौक़ी भी थी, रोमानियत के साथ साथ उदासी भी। अरसल को ये धुनें भी मुतासिर करने लगी, और फिर वो दोनों मूसीकार भी चले गए। उनके जाने के बाद अरसल का इर्तिकाज भी टूट गया। मेरे ख्याल से अब हमें चलना चाहिए, अरसल ने कॉफी का खाली मग मेज पर रखते हुए मारियाना से कहा। मारियाना उससे मुत्तफिक होती हुई उठ खड़ी हुई। वो दोनों एक साथ ही कैफे से बाहर निकले थे। मारियाना ने शुक्रिया के साथ साथ अरसल को अल्लाह हाफिज कहा। इससे कबल कि वो दोनों अपने अपने रास्तों की जानिब बढ़ते, स्याह लिबास में मलबूस एक बूढ़ी औरत सर पे स्याह रुमाल बांधे खासमीन के कंगनों का टोकरा उठाए तेजी से उनकी जानिब जैस्मीन के कंगनों का टोकरा उठाए तेजी से उनकी जानिब लपकी और लजाजत के साथ कंगन लेने पर इसरार करने लगी। अरसल माजरत करके गाड़ी की जानिब बढ़ने लगा। गाड़ी में बैठते हुए उसने एक सरसरी सी निगाह मारियाना पर डाली और ठिठक गया। मारियाना इस बूढ़ी औरत के हाथ में अच्छी खासी रकम रख रही थी। दफ्तर उसी वक्त मोबाइल पर पीड्रो की कॉल आ गई। उसकी गैर मौजूदगी के बायस पीड्रो ने कुछ इंटरव्यूज के बाद बाकी तमाम उम्मीदवारों का इंटरव्यू कल पर रख दिया था। पीड्रो से बात होने के बाद उसने निगाह दोबारा मारियाना की जानिब की। वो हैरत ज़दा रह गया। मारियाना इस बुढ़िया के साथ साथ उन जैस्मीन के कंगनों को बेचने में मदद कर रही थी। कितनी मुख्तलिफ है ये लड़की, ना जाने फिर कभी उससे मुलाकात हो या ना हो। खुद से हम कलाम होता वो मारियाना को सराहे बगैर ना रह सका। एक मीठी सी मुस्कान ने उसके लबों का अहाता किया। आज तो वो अनगिनत बार बेवजह मुस्कुराया था। गाड़ी रिवर्स करके उसने एक आखिरी निगाह दूर होती मारियाना पर डाली और अपनी मंजिल की जानिब बढ़ गया। वो कितने दिनों से ऐसे खुददार इंसान की तलाश में थी जिसे वो उसकी अमानत सौंप सके। वो अमानत जो वो कितने दिनों से अपने बैग में लिए फिर रही थी। आज इस कंगन बेचती बुढ़िया की आंखों की नमी, घुली मजबूरी और बेकसी उसकी निगाहों से मख्फी ना रह सकी। उसने वो रकम बहला फिसला कर बुढ़िया के हवाले करने की कोशिश की, मगर बुढ़िया खुददार थी।
وہ نہ مانی۔ تب ماریانا نے دوسرا راستہ اپنایا۔ یہ تو طے تھا کہ وہ مدد اسی بڑھیا کی کرے گی، لہٰذا اس نے بڑھیا کے گہنے بیچنے میں اس کی مدد کرنا شروع کر دی اور اسی بہانے اس نے وہ رقم آہستہ آہستہ بڑھیا کو پہنچا دی۔ ضعیف ہونے کے باعث بڑھیا کا ذہن اور نظر دونوں کمزور تھے۔ وہ ماریانا پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کے دیے گئے پیسوں کو رکھتی چلی گئی۔ بڑھیا کی مدد کر کے وہ بے حد خوش تھی اور اب گرینی سے کال پر بات کرتے ہوئے وہ گھر کی راہ لے چکی تھی۔ گرینی، آپ میرے لیے پریشان ہونا چھوڑ دیں، میں اب کوئی بچی تھوڑی ہوں، اس نے گرینی کے سوالوں کا کھلکھلاتے ہوئے جواب دیا۔ ماریانا، کتنی ہی بڑی ہو جاؤ میری بیٹی، میری فکریں تمہارا پیچھا چھوڑنے والی نہیں۔ گرینی غالباً مسکرائی تھی۔ وہ گرینی کی اس محبت پر مسرور ہوئی۔ قبل اس کے کہ وہ کوئی جواب دیتی، اس کی نگاہ کچھ فاصلے پر رکتی گاڑی پر پڑی اور وہ وہیں ساکت ہو کر رہ گئی۔ گاڑی میں موجود فیملی اتر کر شاپنگ مال کے اندر داخل ہوئی تھی اور وہ خاموشی سے ان لوگوں کو اندر جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ ماریانا، خاموش کیوں ہو؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ گرینی نے اس کی مسلسل خاموشی سے پریشان ہو کر پوچھا۔ میں گھر آ کر بات کرتی ہوں گرینی، اتنا کہہ کر وہ کال منقطع کر کے بے چین قدموں سے شاپنگ مال کی جانب بڑھنے لگی تھی۔ سوچتے سوچتے کب ان کی آنکھ لگی تھی انہیں خود خبر نہ ہوئی۔ صبح جب آنکھ کھلی تو حواس بحال ہوتے ہی رات کا منظر کسی فلم کی مانند نگاہوں کے سامنے گھومنے لگا تھا۔ اجنبی دوشیزہ، ان کے لب ہولے سے پھر پھر آئے اور وہ ہڑبڑاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے۔ کمرہ خالی تھا، بستر شکن آلود تھا، اس کے علاوہ کمرہ جوں کا توں ویسا ہی تھا جیسے رات میں وہ چھوڑ گئے تھے۔ وہ کہاں گئی؟ کہیں چلی تو نہیں گئی؟ یاور بخت کو خدشے نے ستایا۔ وہ آن کی آن کمرے سے نکلا اور متلاشی نگاہوں سے اسے تلاش کرتے ہوئے راہداری کی طرف بڑھے ہی تھے کہ کچن سے آتی کھٹر پٹر کی آواز نے انہیں چونکا دیا۔ وہ کچن کی جانب بڑھے اور دروازے سے جھانک کر دیکھا۔ وہ وہیں کیبنٹ کھولے کھڑی کچھ تلاش کر رہی تھی۔ اس کی پشت ان کے سامنے اور پشت پر بال بکھرے ہوئے تھے۔ یاور بخت ان سیاہ زلفوں کو تکتے رہے۔ کسی مقناطیسی قوت کے زیر اثر ان کے قدم خود بخود ہی اس جیتی جاگتی قیامت کی طرف بڑھتے چلے گئے، یہاں تک کہ عین اس کے عقب میں جا کھڑے ہوئے۔ اس کی زلفوں سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو ان کے حواسوں پر چھانے لگی۔ وہ بے خبر تھی اور بے خبری میں پلٹی اور اس کے یوں عالم میں بے خبری میں پلٹنے سے دل دھڑک اٹھا تھا۔ وہ یاور بخت کو اتنا نزدیک پا کر دھڑکتے دل کے ساتھ دیوار سے جا لگی۔ اس کے مرگ نین سے ساگر چھلکتے تھے۔ یاور بخت از خود رفتگی کے عالم میں مزید اس کے قریب ہوئے، یہاں تک کہ اس کی سانسوں کی حرارت انہیں اپنے چہرے پر محسوس ہونے لگی۔ ایک اتھل پتھل سی کیفیت یاور بخت کو اپنے اندر محسوس ہونے لگی۔ ان کی نگاہیں اس مری مری وجود کا بے قراری سے طواف کرنے لگی۔ صاحب، ان کی سانسوں میں جلتے انگاروں کی آنچ سے اس کا چہرہ جب جھلسنے لگا تو اس کے ترش گداز لب ہولے سے پھر پھر آئے۔ یاور بخت چونکے، بے قراری کی چادر ان کے وجود سے ذرا سی سرکی اور وہ پشیمانی سے ادھر ادھر دیکھتے کچھ قدم پیچھے ہٹے۔ نام کیا ہے تمہارا؟ اپنی بے قراریوں کی لگام دینے کی غرض سے وہ پاٹ دار آواز میں مخاطب ہوئے۔ سجل نام ہے صاحب، وہ متوحش سی بولی۔ سجل؟ وہ سرگوشی کے انداز میں زیر لب گویا ہوئے۔ سجل نے متوحش نگاہوں سے اپنے سامنے کھڑے بے قرار انسان کو دیکھا۔ تم یہاں کیا کر رہی تھی؟ یاور بخت اپنے خود پر قابو پا چکے تھے۔ کچن کا جائزہ لیتے ہوئے اس سے استفسار کیا۔ وہ بھوک لگی تھی صاحب، اس کے کپ کپاتے ہوئے لبوں نے اپنی مجبوری کو الفاظ میں ڈالا۔ اور ہاں، تم ایسا کرو، کمرے میں جاؤ، میں کھانے پینے کا کچھ انتظام کرتا ہوں، انہوں نے اس سے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ سجل کے کچن سے باہر نکلتے ہی وہ سر تھام کر رہ گئے۔ وہ بیچاری مظلوم لڑکی اپنے پیٹ کی بھوک مٹانے کی غرض سے کچن میں آئی تھی اور ان کے نفس کی بھوک جاگ اٹھی تھی۔ وہ خود پر لان تان کرتے ہوئے چائے بنانے لگے۔ کل رات ملازموں کو انہوں نے خود ہی چھٹی دے دی تھی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی غیر لڑکی کی ان کے گھر میں قیام کی خبر جنگل کی آگ کی طرح مخالف حلقوں میں پھیل جائے۔ سلائس پہ جیم لگا کر ٹرے میں چائے کے 2 کپ سجا کر یاور بخت نے اس کمرے کا رخ کیا جہاں سجل ان کی منتظر تھی۔
हाँ, अब बताओ माजरा क्या है? सज्जल के पेट की आग भरते ही उन्होंने वो सवाल पूछा जो कब से उनके दिमाग में कुलबुला रहा था। सज्जल कुछ पल की खामोशी के बाद अपनी बीती यावर बख्त को सुनाने लगी। सज्जल शहर से करीबी गांव की रहायशी थी। इस गांव के चौधरी की बुरी निगाह सज्जल के हसीन सरापे पर थी। एक दिन चौधरी के सर चढ़े बेटे का सज्जल के भाई से झगड़ा हो गया। इस झगड़े में चौधरी का नौउम्र बेटा बुरी तरह जख्मी हो गया। चौधरी ने सज्जल के भाई को सजा के तौर पर जेल में डलवा दिया। सज्जल के वालिदैन की बड़ी मिन्नत समाजत करने पर चौधरी ने सज्जल के भाई को माफ करने की शर्त उनके सामने रख दी। चौधरी ने सज्जल को हवेली की कुल वक्ती मुलाजमा के तौर पर रखने का हुक्म दिया था। बात सिर्फ यहाँ तक होती तो भी इन गरीबों पर करम होता, मगर हवेली में रखने के बाद सज्जल से उसके वालिदैन को हमेशा हमेशा के लिए ताल्लुक खत्म करने को कहा गया था। सज्जल के वालिदैन ना माने तो उसके भाई पर चौधरी के अइमा पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े गए। मजबूरन उसके वालिदैन ने उसे चौधरी की हवेली में छोड़ डाला, मगर हिर्स ज़दा चौधरी जब उसकी इज्जत पर हमला आवर हुआ तो वो हवेली से भाग खड़ी हुई। यावर बख्त उसकी दास्तान सुनकर जरा भी हैरान ना हुए। वो ऐसी किसी वाक़ये की तवक्का रखते थे। उन्हें सज्जल से बेहद हमदर्दी महसूस होने लगी। उसकी पोशाक जगह जगह से फटी हुई थी। इन्हें ख्याल आया कि सज्जल के लिए कपड़ों की खरीदारी की अशद ज़रूरत है। इन फटे खस्ता हाल लिबास में मलबूस का सामना करना खुद उनके लिए भी आजमाइश साबित हो रहा था। सज्जल उनके एहसासात से बेखबर खौफ के अनगिनत नन्हे मुन्ने संपोलियों से घबराती सिसकती रही। ना जाने औरत इतनी नादान क्यों होती है कि मर्द के जरा से आसरे पर बेफिक्र हो जाती है, और जरा सी मदद करने वाला मर्द ना जाने उसकी निगाहों में फरिश्ते के मनसब पर फाइज क्यों हो जाता है। हैबतनाक इमारतों के परछाइयों वाले शहर में अंधेरे का राज था। सोए सोए शबनमी सन्नाटे में एक औरत सयाह शाल सर पैर ओढ़े कच्ची आबादी की इस तंग सी गली में छोटे छोटे कदम उठाती दाखिल हुई। उसकी गोद में एक नन्ही मासूम सी जान आंखें मूंदे इर्द गिर्द से बेनियाज सो रही थी। झिंगर के सन्नाटे में गूंजती आवाज ने भी उसकी नींद में खलल ना डाला था। शायद आखिरी बार मुहैया होने वाली माँ की गोद की हरारत सुकून बेपनाह था। वो औरत छोटे छोटे कदम उठाती गली के वस्त में पहुंच चुकी थी। अजब बेबुनियाद सा अंदाजा था उसका। अंधेरे में भी चांद जैसा चेहरा हर एहसास से आरी था। आंखों में अजनबियत का बसेरा था। लब एक दूसरे से पैवस्त बाहम थे, जैसे कभी ना खुलने की कसम खाए बैठे हों। वो चलते चलते एक ईंट गाड़े के कच्चे मकान के सामने आ रुकी। उस औरत ने चार इतराफ नजरें दौड़ाते हुए इर्द गिर्द का जायजा लिया, फिर वो गोद में मौजूद इस मासूम जान की जानिब मुतवज्जा हो गई। उसकी अजनबियत से भरपूर आंखें यकदम धुंधला उठी। नमी उसकी आंखों में ठहर गई। उसने गोद में उठाए नन्हे मासूम वजूद का आखिरी बार दीदार किया। उसकी जामिद पलकों पर ठहरे आंसू उसके गुलाबी रुखसार पर ढलने लगे। खुनक ज़दा उंगलियां उसने नन्हे नन्हे नकूश पर फेरी। ममता के लम्स से सोए हुए बेसूद वजूद में थरथराहट उभरी। जिगर पाश निगाहों से इस औरत ने इस मासूम चेहरे को अपनी निगाहों में समोते हुए उसके अध खुले लबों पर एक आखिरी बोसा दिया। ममता से लबरेज एक आजुर्दा सा आखिरी बोसा। उसने एक गहरी सांस अपने अंदर उतार कर तमाम हिम्मत मुजतमा की और इस कच्चे पक्के घर के क्वार्टर पर नसब जंग आलूद कुंडे को दस्तक के से अंदाज में धीरे से हिला डाला। इस वीरान सन्नाटे में दस्तक की आवाज उभरी और फिर मध्यम होती चली गई, और कुछ सानिये के बाद इस औरत ने यही अमल दोहराया। कौन है भाई? इस पल रात के झंझलाहट और फिक्र से लबरेज एक मर्दाना आवाज तारीकी में गूंजी, और अगले ही पल दरवाजे का गहरा नीला क्वार एक चिड़चिड़ाहट के साथ खुल गया। दरमियाने उम्र का खुशो शक्ल मर्द आंखें मलता दरवाजे पर खड़ा हैरान परेशान सा इधर उधर तक रहा था। बाहर कोई भी ना था। दफ्तर उसकी निगाह अपने कदमों पर पड़ी। चंद माह का नन्हा वजूद गधे की आगोश में कैद उसके निगाह करम का मुंतजिर था। इस शख्स ने बेसाख्ता लावारिस वजूद को गोद में उठाया, इधर उधर घबराई हुई निगाह दौड़ाई और झट से दरवाजा बंद करके अंदर चला आया।
वो करीबी छतनार के घने दरख्त की ओर से ये सारा मंजर देख रही थी। अरे नेक वक्त, देखो तो जरा कौन इस मासूम को हमारे घर के दरवाजे पर छोड़ गया है। मकान के छोटे से कच्चे सहन से आती सरगोशी नुमा आवाज ने उसकी समात पर होले से दस्तक दी। एक दिल खराश सी मुस्कुराहट उसके जख्मी लबों पर आ ठहरी। दिखाओ मुझे, गोद में दो इसे। नेक बख्त की हड़बड़ाई हुई सरगोशी सन्नाटे में सरसराई। दरख्त की ओट में छुपी औरत का रुआं रुआं समात बन गया था। उसके गले में एक लॉकेट है, खोल कर देखो जरा इसे। नेक बख्त ने गालबन सुनहरी लॉकेट की तरफ इशारा किया था। इसके शोहर ने मुस्तअदी के साथ लॉकेट खोलना शुरू कर दिया। लॉकेट खुल गया था। उस दिल की शक्ल के लॉकेट के अंदर दो छोटी छोटी तस्वीरें चिपका थी। इन तस्वीर को देखकर उन दोनों मियाँ बीवी की आंखें फटी की फटी रह गई। उसके गद्दे में एक रुक्का भी छुपा हुआ था। मर्द की सुनसुनाती आवाज ने इस औरत को मजीद चौंकाया। नेक बख्त ने वो रुक्का झट से खोलकर बेकरारी से पढ़ना शुरू किया। जूं जूं वो पढ़ती गई, उसके चेहरे की रंगत मान पड़ती गई। वही है खान, वही है। उसी ने हमारे लिए ये रुक्का लिखा है। तुम दरवाजा खोलो, वो बाहर ही खड़ी होगी। खान, नेक बख्त के लहजे में हुज़न की आमेज़श थी। नहीं, बाहर कोई भी नहीं है। तुम बताओ क्या लिखा है इस रुक्के में। खान इस तरह बेकैफियत का शिकार हुआ था। वो इस जंजीर से खुद को आज़ाद करने जा रही है। खान, जिसे जिंदगी कहते हैं। एक सर्द आह नेक बख्त के लबों से खारिज हुई और वो दोनों शिकस्त खुर्दा से अंदाज में चारपाई पर किस्मसाए और इस बदनसीब वजूद को तकने लगे। नेक बख्त और खान जान चुके थे कि उनके आंगन में सांस लेती औलाद किसकी थी। वो मुत्तमिन हो चली। छतनार के दरख्त की ओर से निकलती वापसी के सफर पर कदम बढ़ा दिए। अजब शिकस्त खुर्दगी थी उसके अंदाज में, खुद से बेपरवाह बेनियाज सी चाल। स्याह शाल उसके जिस्म से ढलकती चली गई। जोड़े की शक्ल में लिपटे दराज स्याह बाल किसी नागन की सूरत कमर पर रेंगने लगे। रात की तारीकी में मजीद इजाफा हुआ चला था। झींगरों ने भी जैसे आहजारी का राग तेजी से अलापना शुरू कर दिया था। रफ्ता रफ्ता वो निगाहों से दूर होती चली गई। उसका गमो यास में डूबा वजूद एक नुक्ता बनकर रह गया था, एक बेजबान नुक्ता। इश्क की एक रूह फरसा दास्तान के एक बाब का इख्तिताम होने जा रहा था। चारा गर हार गया हो जैसे, अब तो मरना ही दवा हो जैसे। इंतहाई खूबसूरत और जदीद तराश खराश के मलबूसात उसके बिस्तर पर बिखरे हुए थे और वो हैरत ज़दा सी इन दीदा मलबूसात को तक रही थी। ये सारे कपड़े मेरे लिए हैं। वो हैरत से आंखें फाड़े कभी इन कीमती कपड़ों को देखती तो कभी सीने पर हाथ बांधे खड़े यावर बख्त को। यावर बख्त ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाने पर इक्तफा किया। ये सब बड़े अच्छे हैं, बड़े प्यारे हैं। उसने खुश होकर इन मलबूसात पर हाथ फेरते हुए कहा, इनमें से जो तुम्हें मुनासिब लगे वो जाकर पहन लो। तुम्हारा पहना हुआ ये लिबास कुछ मुनासिब नहीं। यावर बख्त ने उसके शहद अकीन वजूद से नजरें चुराते हुए कहा। सज्जन ने स्याह और सुर्ख रंग के इम्तजाज का लिबास उठाया और झट से बाथरूम में घुस गई। यावर बख्त एक गहरा सांस लेते हुए उसके कमरे से बाहर आ गए। दफ्तर उनका मोबाइल बज उठा। कॉल अजीज की थी। यावर बख्त ने कॉल रिसीव करके मोबाइल कान से लगाया। ये बताओ यावर, इस लड़की का तुमने क्या किया? घर से बाहर किया या नहीं? इब्तिदाई रस्मी कलमात के बाद अजीज ने फिक्रमंदी से पूछा। नहीं, वो अब तक यही है यार। वो मुश्किल में गिरफ्तार लड़की है। मैं घर से निकाल दूंगा तो वो फिर से इसी दलदल में जा फंसेगी। यावर बख्त ने झिझकते हुए अजीज को अपने खदशे से आगाह किया। कैसी बेवकूफ़ी की बातें करते हो यावर बख्त। तुमने कब से मजलूम औरतों का ठेका लेना शुरू कर दिया? जानते भी हो इस तरह के मामला तुम्हारे लिए कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं। पार्टी तुम्हें इलेक्शन में खड़ा करने की तैयारी कर रही है और तुम बखूबी जानते हो कि मुखालिफ पार्टी ने महमूद बेग को किसी शिकारी कुत्ते की तरह तुम्हारे पीछे लगा रखा है और तुम न जाने किन चक्रों में पड़ गए हो। अजीज यावर बख्त की बात पर शदीद खफा हुआ। खफा होने वाली बात भी थी। डॉक्टर ने उस लड़की के हुस्नो
खूबसूरती का जो नक्शा खींचा था उसने अजीज को भी परेशानी में मुब्तला कर डाला था। वैसे भी दुनिया में मर्द हसीन आफतों का शिकार होने में जल्दबाजी का शिकार हो जाते हैं। तुम फिक्र न करो अजीज, मैं जल्द ही इस मुसीबत का कुछ इंतजाम करता हूँ। दरअसल औरत जात है ना यार, ऐसे ही घर से निकाल बाहर नहीं कर सकता। वो अजीज की फिक्र को समझते हुए नरमी से समझाने लगे। मजाक ना करो यावर बख्त, मसला औरत का नहीं उसके हुस्न का है। और क्या मैं इन बातों को समझता नहीं हूँ यावर मेरे भाई, ये वक्त नहीं है उसके हुस्न से अपनी प्यास सैराब करने का। उसका जिक्र ही तुम्हारे लिए इन दिनों जहर साबित हो सकता है। सो जितना जल्द हो सके इस आफत को दफा करो। अजीज बरस ही पड़ा। हकीकत उसने यावर बख्त के मुंह पर तमाचे की सूरत मारी थी। यावर बख्त भुना का रह गया। अगर अजीज उनका जिगरी दोस्त ना होता तो वो तमाम लिहाज बलाए ताक रखते हुए उसे उसकी औकात याद दिला देते, मगर अजीज ना सिर्फ उनका जिगरी दोस्त था बल्कि पार्टी से राब्ते का सहूलतकार भी था। बहरहाल अजीज की तलख बातों ने उन्हें अंदर तक सुलगा कर रख दिया था। वो तस्लीम करें या ना करें, खैर से ये हकीकत ही थी कि वो सज्जल के मुंह जोर बेलगाम हुस्न से मरऊब हो चले थे। साहिब, यावर बख्त भुनाए हुए खड़े थे जब अकब से आती सदा ने उन्हें पलटने पर मजबूर कर दिया। क्या मुसीबत है यार? वो गुस्से से बुरबुराते हुए पलटे और ठिठक कर रह गए। सामने मुसीबत शोला ज्वाला बनी खड़ी थी। सुर्खों स्याह रंग की उसकी सुनहरी रंगत पर गजब ढा रहा था। कुछ देर कबल उमड़ कर आने वाला गुस्सा मोम की तरह पिघल गया था। जच रहा है ना साहिब? वो खुश होती उनसे पूछ रही थी। खूब जच रहा है, यावर बख्त बामुश्किल खुद को संभालते हुए कह पाए। सज्जल खुश थी। घूम घूम कर फ्रॉक के घेर को देखकर मुसर्रत का इजहार कर रही थी। वो अल्लड़ थी, उसकी अदाओं में नुदरत थी, रद्दा थी, जो कि यावर बख्त के लिए आतिश अफरोज साबित हो रही थी। वो बामुश्किल खुद पर जब्त करते हुए अंदर कमरे की जानिब भाड़ गए। शाम को उन्हें एक जरूरी मीटिंग में जाना था। उन्होंने खाने पीने का काफी सामान किचन में लाकर रख दिया था। सज्जल को खाने पीने के हवाले से जरूर ताकीद करके वो चले गए थे। मीटिंग में मुखालफिन के हवाले से कुछ मनफी प्रोपेगेंडे की बाबत इत्तलाआत थी। इलेक्शन के हवाले से मुख्तलिफ लाहे अमल को तरतीब देना था और इन तैयारियों का खाका बनाने के लिए कुछ दिन मजीद उन्हें इस्लामाबाद ठहरना था। इसी दौरान कराची के मामलात वो इल्वी साहिब के सुपुर्द कर आए थे। इल्वी साहिब उनके मातहतों में सबसे काबिले एतमाद साथी थे। उनकी अदम मौजूदगी में तमाम कारोबारी मामलात उन्हीं के सुपुर्द होते थे और ये उनकी जिम्मेदारी थी कि कारोबार के तमाम मामलात से वो सबीहा को भी बखूबी आगाह रखें। वो मीटिंग से घर वापसी पर मुस्तकिल सबीहा को कॉल मिला रहे थे, मगर सबीहा उनकी कॉल वसूल नहीं कर रही थी। ना जाने सबीहा कहाँ मसरूफ है। उन्होंने बुरबुराते हुए मोबाइल बराबर वाली फ्रंट सीट पर पटकते हुए झंझला कर कहा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। उन्हें कुछ अहम कारोबारी अमूर के हवाले से सबीहा को कुछ ताकीद करनी थी। नीज उन्हें मालूम हुआ था कि महमूद बेग ने कारोबार के साथ साथ उनके घर पर भी नजर रखना शुरू कर दी है। वो बहुत सी बातों से सबीहा को खबरदार करना चाहते थे। उनकी इस्लामाबाद में मौजूदगी की बिना पर सबीहा घर में अकेली भी थी और बहुत सी बातों से बेखबर भी। इन्हीं ख्यालों में गुम गैराज में गाड़ी पार्क करके जब वो अपने कमरे की जानिब रुख करने लगे तो पराठों की इश्तिहा अंगेज खुशबुओं ने उनके कदमों का रुख गैर इरादी तौर पर किचन की जानिब मोड़ दिया था। सज्जल सामने खड़ी दुपट्टे से बेनियाज सुबक रुवी से पराठे बेलने पर मसरूफ थी। वो खनकारे सज्जल बेख्तियार उनकी जानिब पलटी। साहिब, आप आ गए? वो आस्तीन से चेहरे और गर्दन पर बहते पसीने को साफ करती गोया हुई और अगले ही पल रवानी से कूलर से पानी का गिलास भरकर उन्हें पेश करने की गर्ज से आगे बढ़ी। शुक्रिया। यावर बख्त ने मुस्कुराकर उसके हाथों से पानी का गिलास थामा और तहम्मुल से घूंट घूंट पानी पीने लगे। अलबत्ता नजरें अभी भी सज्जल का तवाफ कर रही थी। ये सब क्या कर रही हो तुम? देखते हुए भी वो पूछ बैठे। वो जी आलू के पराठे बना रही हूँ। पता है साहिब, मेरे अब्बू को मेरे हाथों के बने आलू के पराठे बेहद पसंद हैं। अम्मा भी कहती थी कि बड़े स्वाद वाले पराठे बनाती हूँ। आप आज खाएंगे तो आप भी उंगलियां चाटते
ہوئے رہ جائیں گے۔ صاحب ذرا سی بات کا جواب بھی اگلا پچھلا سب سنا دینے کی عادی تھی۔ آپ ایسا کریں صاحب، منہ ہاتھ دھو لیں، پھر میں گرم گرم پراٹھے لے کر آتی ہوں۔ وہ یاور بخت کو خاموش پا کر بولی۔ آلووں کے پراٹھوں کی خوشبو یاور بخت کی بھوک کو چمکا دیا تھا۔ وہ سجل کی بات سن کر فریش ہونے چلے گئے تھے۔ گرما گرم خستہ خستہ ذائقے دار پراٹھے اور کڑک چائے بظاہر تو بے حد سادہ سا اہتمام تھا، مگر تھا بے حد ذائقے دار۔ وہ شوق سے کھا رہے تھے۔ سواد آ گیا۔ دل ہی دل میں کتنی بار وہ پراٹھوں کو سراہ چکے تھے۔ صاحب پراٹھا مزے کا لگا نا؟ میں آپ کے لیے روز کھانا پکایا کروں گی۔ اس نے ان کے چہرے کے تاثرات کو جانچتے ہوئے پرجوش انداز میں کہا۔ ارے نہیں سجل، تمہیں روز کھانا پکانے کی ضرورت نہیں۔ وہ آخری لقمہ منہ میں ڈالتے ہوئے بولے۔ کیوں صاحب، کیوں ضرورت نہیں؟ آپ نے میری جان بچائی، اتنا بڑا احسان کیا، مجھے اپنے گھر میں جگہ دی، اور میں یہاں بیٹھ کر ہڈ حراموں کی طرح روٹیاں توڑتی رہوں؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے صاحب؟ میں گھر کے سارے کام کروں گی، آپ مجھے نوکری پر رکھ لیں، میں گھر کے سارے کام کیا کروں گی۔ اس نے احسان مندی کے جذبے سے لبریز کہا، اور پراٹھوں کے ساتھ انصاف کرتے یاور بخت کے ہاتھ رک گئے۔ انہوں نے چونک کر سجل کو دیکھا۔ معصومیت اس پر ختم تھی۔ ایسا نہیں ہو سکتا سجل، میں تو اس شہر میں کچھ دن کا مہمان ہوں، پھر تو میں چلا جاؤں یہاں سے، تمہیں جلد اپنا کوئی ٹھکانہ کرنا ہوگا۔ یاور بخت نے خانے سے ہاتھ کھینچتے ہوئے کہا۔ دل ہی دل میں انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ یہ بات سجل نے خود نکال لی۔ صاحب جی تو جہاں آپ جائیں مجھے بھی ساتھ لے جائیں، میں آپ کے ساتھ سارے کام کروں گی، آپ کے گھر آپ کی ملازمہ بن کر رہوں گی، آپ کے علاوہ اب میرا اور ہے کون؟ وہ کچھ زیادہ ہی ان سے مرعوب ہو چلی تھی، ان کے قدموں تلے آ بیٹھی۔ اس کے نین کٹوروں سے بھل بھل آنسو گرنے لگے۔ اس کے بھیگے ہاتھوں کا لمس انہیں اپنے ہاتھوں پر محسوس ہوا تو انہوں نے گھبرا کر ہاتھ ہٹانا چاہا، مگر وہ ان کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے لجاجت بھرے انداز میں گڑگڑا رہی تھی۔